नफीसा फुप्पो फरह को अपने घर ले जाने के लिए आई थी। सईद अहमद साद का रिश्ता और फिर शादी कर देने के फैसले से उनसे नाराज थे। उन्होंने उनसे बात की थी, अपना मौक़िफ़ समझाया था। सईद अहमद समझे थे या नहीं, हाँ अलबत्ता उन्होंने फरह को उनके साथ शादी के लिए चले जाने की इजाज़त दे दी थी। तैयारी तो पहले भी वो कर चुकी थी, जब अब्बू की इजाज़त पाकर वो उनके साथ चली आई थी। इस्लामाबाद से जुबारिया भाभी भी आ चुकी थीं। एक दिन उन्होंने अहमद लाज में गुजारने के बाद चचा के यहाँ क़याम किया था। ज़्यादा रिश्तेदार तक सभी तकरीबन उसी शहर के रहने वाले थे। दोनों तरफ के मेहमान वगैरह मिलते जुलते ही थे, इसीलिए मेहमान जो चंद आ चुके थे कभी फुप्पो के यहाँ रहते थे और कभी सऊद अहमद के यहाँ चले जाते थे। कल नौशी की मेहंदी थी और परसों जरिश की। दोनों तरफ का फंक्शन होटल में एक साथ ही तय था। पुप्पो के यहाँ उनकी सारी आल औलाद जमा हो चुकी थी, सिवाय सितारा बाजी के, जो कि अपने घर में तैयारियों में मसरूफ थी। हादिया आपा भी मुसलसल घन चक्कर बनी हुई थी। सुबह के वक्त वो इधर थीं तो शाम को वो मामा वगैरह के पास चली जाती थीं कि दोनों तरफ की तैयारियों में वो बराबर हाथ बटा रही थी। ये सब लोग अगरचे अपने आप को अच्छी तरह कंपोज कर चुके थे, इस हकीकत को भी मान चुके थे, मगर दिल में जो दर्द था वो गाहे बगाहे तकलीफ ज़रूर दे रहा था। अली रोज कॉलेज से वापसी पर चचा के यहाँ ही चला जाता था। अगर दिल किया तो रात को वापस आ गया, वरना फ़ोन करके वहीं रुक जाने की इत्तला कर देता था। सईद अहमद भी रोज़ ही चक्कर लगा रहे थे, मगर दिल में सभी अफसरदा थे। आंखों में अचानक पानी जमा होने लगता तो फौरन जहन को किसी और जानिब मसरूफ कर लेते। गोया सबके दिलों को एक मुस्तकिल रोग आ लगा था। फुप्पो के यहाँ आए हो से दूसरा दिन था। इस सारे अरसे में उसका साथ जमाल से सिर्फ एक दफ़ा ही सामना हो पाया था। अजब बेचारगी से भरी निगाह उसकी तरफ उठी थी और फरह ने खामोशी से सर झुकाकर निगाह फेर ली थी। साथ जमाल अगर उसके सामने आने से इज्तिनाब कर रहा था तो वो खुद भी बच रही थी। जोबी आपा उसे जरिश के लिए तैयार करदा मलबूसात दिखा रही थी। इस वक्त लाउंज में फुप्पो, मारिया बाजी के अलावा दीगर मेहमान खवातीन भी थीं। हादी आपा मामा के यहाँ गई हुई थी, तैयब को यहीं फुप्पो के पास ही छोड़ गई थी। बहुत प्यारे हैं कपड़े, एक से बढ़कर एक। हर लिबास पर निगाह पड़ते ही वो तारीफ कर रही थी। सुमान भाई और जरिश की शादी से मुतालिक ख्यालात की उड़ान कहाँ तक न पहुंची थी, मगर ख्वाब तो सिर्फ ख्वाब ही होते हैं, कब हकीकत का रूप धारते हैं। जेवर देखते उसकी आंखों में धुंध सी ठहरी थी। ये सब सुमान भाई के हवाले से भी तो हो सकता था, ये सब एहतमाम वो लोग भी तो कर सकते थे, मगर वो किससे शिकवा करती। वो धुआं धुआं चेहरा लिए बैठी हुई थी। आपा, एक कप चाय पिलवा दे। मारी आपा इस साथ की तरफ देखा। उलझा उलझा हुलिया और थकन से भरपूर सरापा था। साथ की आवाज़ सुनकर भी फरह ने सर न उठाया था। क्या हुआ है? फुप्पो ने भी साथ को देखा। वो काफ़ी मुजमहिल सा लग रहा था। कुछ नहीं। उधर बेजारी का और ही आलम था। वो आजकल सभी से नाराज था, सबसे बोलचाल बंद थी। सारा सारा वक्त घर से बाहर या कमरे में बंद रहकर गुजार रहा था। किसी को बात करने, कुछ समझाने का मौका ही नहीं दे रहा था। नफीसा बेगम के दिल में मलाल जागा। साथ जमाल ने जो एक सरसरी निगाह सर झुकाए वजूद पर डाली थी, उसमें क्या क्या जज्बे कार फरमा थे, उनकी तेज निगाह से छुप ही ना सके थे। तबीयत ठीक नहीं लगती मुझे तुम्हारी। उन्होंने तफक्कुर से उसे देखा था। सितारा आपी से उम्र में बड़ा ही सही, मगर घर भर का लाडला और चहीता बेटा था। बचपन से लेकर अब तक हर जायज़ व नाजायज़ ख्वाहिश उसकी पूरी हुई थी, मगर अब की बार उसकी ख्वाहिश वो कैसे पूरी कर देती। उनके दिल का मलाल बढ़ने लगा। कुछ नहीं हुआ मुझे। आपा एक कप चाय बनवाकर मेरे कमरे में भेज दीजिएगा, और कोई मुझे तंग न करे, सोना चाहता हूँ मैं। उसी बेजार अंदाज में कहकर वो पलटा था। साथ कहाँ थे सारा दिन? सुबह के गए हुए थे। तुम्हारे अब्बू कितनी दफ़ा पूछ चुके हैं। यही था, मुख्तसरन कहकर वो चला गया था। फरह ने सर उठाकर सुकून का सांस लिया। जाओ मारिया, चाय बनाकर दे दो। न जाने कुछ खाया पिया भी है या नहीं, रात भी कुछ नहीं खाया था। सुबह सुबह बगैर खाए पिए बाहर निकल गया था और अब शक्ल दिखा रहा है। न जाने कहाँ ख्वार होकर आया है। सूटकेस में मलबूसात और जेवरात को रखते उन्होंने बेटी से कहा तो मारिया बाजी उठकर चली गई थी। पुप्पो सामान समेटकर जोबिया बाजी के साथ सूटकेस अपने कमरे में रखने चली गई थी। वो भी उठकर किचन में चली आई, उसे प्यास लगी थी। मारिया बाजी चाय बनाकर कप में डाल चुकी थी। फरा, ये चाय तुम जरा साथ को दो, अनीस रो रहा है, देखूं क्या हुआ है उसे। मैं आपा? वो झिझक गई थी। हाँ, दे आओ उसे। वो कहकर उजरत से किचन से निकल गई थी कि उनके बेटे की रोने की आवाज़ बुलंदतर होती जा रही थी। एक गहरी सांस लेकर उसने कप थाम लिया। न जाने जिंदगी बार बार उन्हीं रास्तों पर क्यों ले आती है
جہاں انسان چلنا نہیں چاہتا۔ یہی حال اس کے ساتھ تھا۔ وہ پھپھو کے ہاں آنا نہیں چاہتی تھی مگر ابو کے کہنے پر انکار نہ کر سکی۔ بڑی دقتوں سے اس نے سعد کے دروازے پر دستک دی تھی۔ آ جائیں۔ اس نے کمرے میں قدم رکھا تو سعد نے چونک کر اسے دیکھا۔ وہ بستر پر دراز تھا، کمبل گردن تک تانے اسے دیکھ کر اٹھ بیٹھا۔ اس نے کمرے میں قدم رکھا تو سعد نے چونک کر اسے دیکھا۔ وہ آہستہ آہستہ قدم اٹھائے جھجکتے الجھتے اس کی طرف چلی آئی تھی۔ سعد جمال یکٹک اسے دیکھے گیا تھا۔ یہ اس کی نظروں کا وہم تھا یا حقیقت تھی؟ ایسے انگنت خواب اس نے جاگتی آنکھوں سے دیکھے تھے۔ فرح سعید احمد اس کے پاس ہو، اس کے ارد گرد نگاہوں کے سامنے چلتی پھرتی، اسے ایک خواب سا محسوس ہوا تھا۔ یہ چائے، وہ صرف اتنا ہی کہہ سکی تھی۔ والہانہ نگاہوں سے نگاہیں بچائے اس نے کپ بڑھایا تھا۔ سعد جمال کو لگا جیسا طلسم ٹوٹ گیا ہو۔ اس نے خاموشی سے کپ تھام لیا۔ بیٹھو۔ اس نے صوفے کی طرف اشارہ کیا تو وہ انکار میں سر ہلا گئی۔ نہیں چلتی ہوں۔ فرح بے چین بے قرار آواز پیروں میں زنجیر بن کر لپٹی تھی۔ وہ پلٹے بغیر وہیں تھم گئی تھی۔ تمہیں نہیں لگتا یہ سب غلط ہو رہا ہے؟ وہ بستر سے اتر کر اس کے مقابلہ ٹھہرا تھا۔ شاید حالات کا تقاضا یہی تھا۔ اس نے خود کو کمپوز کرتے ہوئے جواب دیا۔ حالات؟ صرف ایک فرد کی غلطی کی سزا 4 انسانوں کی زندگی برباد کر دینا کہاں کی عقل مندی ہے؟ تلخی سے اس نے فرح کو دیکھا تھا۔ اس نے گہرا سانس لیا۔ میں بھلا کیا کہہ سکتی ہوں؟ اس نے سعد جمال کو دیکھا۔ بڑھی ہوئی شیو، الجھے حلیے اور بے ترتیب لباس میں وہ اس سعد سے بالکل مختلف تھا جسے وہ جانتی تھی۔ فرح، تم تو کم از کم میرا ساتھ دو۔ میں سب کے سامنے ڈر جاؤں گا، پلیز تم مجھے سپورٹ کرو۔ ایک دم ملتجی لہجے میں سعد نے فرح کا ہاتھ تھاما تھا۔ وہ ششدر رہ گئی۔ نہیں، یہ سوچیے گا بھی نہیں۔ 2 دن بعد شادی طے ہے آپ کی۔ میں آپ کے کسی بھی عمل میں شریک نہیں ہوں گی، سوری۔ اس نے سختی سے انکار کیا تھا۔ سعد جمال نے انتہائی بے بسی سے اسے دیکھا۔ فرح، میں تمہاری آس پر اتنی دور سے آیا ہوں، تم تو کم از کم مجھے نا امید نہ کرو۔ میں نے آپ کو کبھی آس دلائی ہی نہیں تھی۔ ادھر وہی انداز تھا۔ تمہیں میری حالت کا احساس نہیں ہو رہا کیا؟ سعد کے لہجے میں بے چارگی سے اتر آئی تھی۔ فرح کے اندر عجیب سا احساس پیدا ہوا۔ سعد کے ہاتھ میں اس کا ہاتھ تھا۔ سعد کے ہاتھ کے گرم لمس نے اس کو چونکا دیا تھا۔ آپ کو بخار ہے؟ اس نے تشویش سے سعد کو دیکھا۔ مر رہا ہوں میں اور کسی کو احساس ہی نہیں۔ فرح نے صرف سعد جمال کو دیکھا تھا۔ مجھے صرف ٹینشن ہے، بخار نہیں۔ اس کی آنکھوں میں ایسا تاثر ضرور تھا کہ سعد نے خود کو کمپوز کرتے ہوئے اسے تسلی دی۔ آپ کوئی میڈیسن وغیرہ لے لیتے؟ اس نے بڑے خلوص سے مشورہ دیا تھا۔ میری دوا تم ہو، تم مان جاؤ تو میں ہر طوفان سے ٹکرانے کو تیار ہوں۔ سوری، میں اتنی خود غرض نہیں ہوں، سختی سے کہہ کر سعد جمال کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ چھڑوا کر وہاں سے نکل آئی تھی۔ سعد جمال کو اچھی خاصی حرارت تھی۔ اس کا ذہن بار بار ادھر ہی بھٹک رہا تھا۔ باقی سارا دن سعد جمال کے کمرے کا دروازہ نہیں کھولا تھا۔ صرف ایک دفعہ پھپھو اندر گئی تھی۔ ان کے کمرے سے واپسی پر سعد جمال بھی نہ صرف کمرے سے نکل آیا تھا بلکہ گھر سے بھی نکل گیا تھا۔ اس نے کئی بار خاموشی سے پھپھو کو آنسو بہاتے دیکھا تھا۔ یہاں آ کر اس کے دل و دماغ کا بوجھ بڑھ گیا تھا۔ سعد جمال کی باتیں بار بار دل و دماغ پر دستک دیتی تو وہ خود کو کسی نہ کسی کے ساتھ باتوں میں الجھا لیتی تھی۔ رات گئے تک ڈھولک کا اہتمام تھا۔ کھانے پینے کے بعد سبھی خواتین کزنس لاؤنج میں جمع ہو گئی تھیں۔ رات 12 بجے کے قریب سعد گھر آیا تو اس نئے ہنگامے نے اسے مزید مشتعل کیا تھا۔ طاہرہ بیگم کے سبھی بہن بھائی سوائے قیصرہ بیگم کے ادھر ہی جمع تھے۔ آل اولاد سمیت کے جمال صاحب کی برادری یہی لوگ تھے۔ سوائے طاہرہ کے باقی سب قیصرہ بیگم سے بدظن ہی رہے تھے، بلکہ ملنا ملانا بھی سرسری سا ہی تھا۔ رات 1 بجے کے قریب یہ ڈھولک کا پروگرام چلا تھا۔ اس کے بعد جس کو جہاں جگہ ملی جا پڑا تھا۔ صبح سارے گھر میں بڑی خوشگوار سی ہلچل تھی۔ رات لیٹ سونے کی وجہ سے سوائے چند ایک کے باقی سبھی لیٹ اٹھے تھے۔ ناشتے وغیرہ کا سلسلہ 10 بجے تک چلا تھا۔ آج رات نوشی کے سسرال والے مہندی لے کر آ رہے تھے۔ کل ان لوگوں نے زرش کی مہندی لے کر جانا تھا۔ ناشتے کے بعد سارے گھر میں اسی سلسلے میں تیاریاں شروع ہو گئی تھیں۔ فرح کو مہندی اچھی لگانی آتی تھی۔ نوشی کی مہندی کی شرکت کے لیے ہر کوئی اس سے مہندی لگانے کا اصرار کر رہا تھا۔ وہ چپ چاپ جو بھی کہہ رہا تھا مہندی لگا رہی تھی۔ زوبیہ باجوی کو ابھی مہندی لگا رہی تھی کہ سعد جمال چلا آیا۔ آپا، وہ ریڈ شرٹ اور اس کی ہم رنگ ٹائی کہاں ہیں؟ مجھے نہیں مل رہی۔ آواز پر مہندی لگاتے اس نے سر اٹھا کر دیکھا۔ تاز شیپ کے بعد کندھے پر تولیہ ڈالے وہ زوبیہ باجی سے مخاطب تھا۔ فرح کے دیکھنے پر بڑی ناراض نگاہ ڈالی تھی۔ ادھر الماری میں ہی ہوگی۔ اور یہ کیا تم نے شیو کر ڈالا؟ منع بھی کیا تھا رہنے دیتے، کل مہندی تھی، پرسوں شیو کروا لیتے۔
बढ़ी हुई शेव के साथ मेहंदी की वीडियो इतनी अच्छी आती है, 2 दिन का इंतजार नहीं हो सका तुमसे? वाकई सही कह रही हैं भाभी, फरह की कजन उरूबा ने कहा था। आपसे जो पूछा है वो बताएं, उसने जोबिया बाजी से कहा। अलमारी में ही होगी। ये तुम जा कहाँ रहे हो, कहाँ की तैयारी है? उन्होंने अचानक याद आया तो पूछा। फरह बदस्तूर सर झुकाए मेहंदी लगाती रही। बताया तो था आपको, ईसार को तो जानती हैं ना आप, वही जो मेरे साथ यूके में था। वो आज पाकिस्तान आ रहा है, उसे रिसीव करना है, और साथ में उसका कुछ सामान भी है जो उसने मेरे हाथ घर वालों के लिए भिजवाया था, मगर मुझे उसके घर जाकर देने का मौका ही नहीं मिला। प्लीज़ जल्दी से शर्ट ढूंढ दें, मुझे देर हो रही है। वो कहकर निकल गया था। जाओ उरूबा, तुम साथ की अलमारी में देख दो। मैंने अलमारी के पहले खाने में रखी थी, तुम निकाल दो, मेरे हाथों पर तो मेहंदी लगी है। उरूबा चली गई थी। आपा के बाद उसकी बारी थी मेहंदी लगवाने की। बाजी, आपको सात भाई बुला रहे हैं। शादी के लिए रखी गई काम वाली की 8-10 साल बेटा पैगाम लिए चला आया था। वो जो मेहंदी लगाकर अभी लाउंज के सोफे पर लेटी थी, आंखें खोल कर देखा। किसे बुला रहे हैं? फरह बाजी को। आपका नाम बाजी ही है ना? वो लड़का उसके पूछने पर कंफ्यूज हो गया था। वो सर हिलाकर उठ खड़ी हुई। कहाँ है वो? अपने कमरे में। वो जवाब देकर एक तरफ भाग गया था। उसने साथ के कमरे का दरवाज़ा खोला तो वो नेक सिक्स सा तैयार बिस्तर पर पड़ा ब्रीफ केस खोले कुछ देख रहा था। आपने बुलवाया था? फरह को देखकर उसने ब्रीफ केस सीधा किया था। हाँ। अम्मी कहाँ हैं? वो उसके सामने आ खड़ा हुआ था। फुप्पो तो हादिया आपा के साथ चची के यहाँ गई हुई हैं, नाश्ते के बाद ही चली गई थी। अच्छा, कब तक आएंगी? पता नहीं। उसने लाइल्मी का इजहार किया था। साद ने एक दो पल को उसे देखा। फरह उसके मुसलसल देखने पर कंफ्यूज हुई थी। उसने पहलू बदला। आपको कोई काम था? उसकी आवाज़ पर वो घबरा गई थी। हाँ, काम ही तो था। क्या? फरह, सरगोशी नुमा आवाज़ पर उसने सिर्फ पलकें ही उठाई थी। सच सच बताना, ये जो कुछ भी होने जा रहा है तुम्हें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता? सवाल ऐसा था कि फरह हिल सी गई थी। दिल दर्द से बोझल होने लगा था। दिल चाहा कि एक ही पल में चीख उठे और कह दे, हाँ फर्क पड़ता है बहुत ज्यादा। अभी तो उसने ख्वाब भी देखने शुरू नहीं किए थे कि जब्त के इस कड़े इम्तिहान से गुजरने का मरहला आ पहुंचा था, मगर वो जब्त किए खड़ी रही। बाज औकात बगैर कुछ कहे भी इंसान बहुत कुछ कह देता है। कमरे की खामोशी में दोनों ही कुछ कहे कुछ सुने बगैर ही बहुत कुछ कहे और सुन गए थे। फरह के अंदर का उबाल आंसुओं की सूरत बहने को बेताब था, मगर वो लब भींचे खड़े जब्त से दो चार थे। चेहरा सुर्ख रंग हो चुका था। साथ जो उसे पल पल रंग बदलते देख रहा था, उसने सख्ती से लब दांतों तले दबा लिए। फरह बड़े जज्बाती अंदाज में उस कमजोर वजूद के कंधों से थामा था। उसे लगा उसकी जात की पूरी इमारत हिल गई है। आप? आंसू रुखसानों पर बह निकले तो उसने फूट फूट कर रोना चाहा। साद ने बहुत आहिस्तगी से उसका सर अपने कंधे से लगा लिया था। फरह जो खुद को बमुश्किल संभाल रही थी, इस नई अफ्ताब पर बिखर सी गई थी। बड़ा कठिन होता है खुद पर काबू पाना। वो तो फौरन रेजा रेजा हुई थी। उसकी आंसुओं की नमी से साद जमाल का कंधा भीगता रहा। बहुत नरमी से एक हाथ उसकी कमर के गिर्द हमाइल किया, दूसरे हाथ से उसका सर थपथपा के साथ जमाल ने उस कमजोर सी लड़की को सहारा दिया था। रो धो कर दिल का गुबार निकला तो फरह को अपनी पोजीशन का एहसास हुआ था। वो शर्म के मारे हिल भी ना सके। कहाँ वो कोई आस भी दिलाने को तैयार ना थी, और अब कैसे मुकम्मल यकीन सौंप दिया था उसे। फरह सईद अहमद को अपने लम्हों की बेख्तियारी पर रह रह कर मलाल जागा। सॉरी। साद के बाजू का हिसार तोड़कर पीछे हटते उसने निगाहें उठाए बगैर कहा था। साद ने जेब से एक रुमाल निकाल कर उसे दिया तो उसने उसी तरह सर झुकाए चेहरा रुमाल से साफ कर लिया था। कमरे की खामोशी में कई पल बगैर कुछ कहे सुने गुजर गए थे। यकीन करो फरह, तुम्हारी ये खामोशी से सौंपा जाने वाला एतबार हमेशा मेरे हम कदम रहेगा। अब कोई मलाल नहीं रहा। जिंदगी के बड़े से बड़े तूफान से नब्द आजमा होने का हौसला पैदा कर लूंगा अगर तुम्हारा एतबार शामिल हाल रहे तो। साद जमाल ने बहुत आहिस्तगी से कहा था। फरह ने सर उठाकर उसे देखा। वो मुस्कुरा रहा था। फरह के अंदर मलाल से मटने लगा कि वो क्यों कमजोर पड़ गई थी। जब बिछड़ना तय है तो क्यों ना मुस्कुराते हुए बिछड़े, क्या ख्याल है? फरह ने फिर सर झुका लिया था। साद जमाल ने उसके हाथ से आंसुओं से भीगा रुमाल ले लिया था। तुम्हारा ये पहला और आखिरी तोहफा हमेशा याद रहेगा। फरह मुस्कुरा भी ना सकी। उसका दिल बड़ी बुरी तरह टूटा था। कितना मुश्किल हो जाता है बाज़ औक़ात खुद पर काबू पा लेना। वो फिर वहां ठहरी नहीं थी, तेजी से वहां से निकल आई थी। जुबारिया बाजी वाले कमरे में जाकर बाथरूम बंद करके खूब दिल की भड़ास निकाली। दोपहर के करीब फुप्पो घर आ गई थी। हादिया आपा वहीं ठहर गई थी। सारा दिन वो अजीब कैफियत में घिरी रही।
اس کے کمرے سے نکل آنے کے کچھ دیر بعد ہی سعد زباریہ باجی کو بتا کر اپنے دوست کو ریسیو کرنے چلا گیا تھا۔ وہ رات کو لیٹ ہو سکتا تھا کہ ہو سکتا تھا وہ دوست کے گھر چلا جائے۔ وہ زوبیہ باجی کے پاس ہی رہی تھی جب وہ کہہ کر گیا تھا، اور اس کے جانے کے بعد اس کے اندر گویا سناٹا سا اتر گیا تھا۔ شام کے بعد سبھی مہندی میں شرکت کے لیے تیار ہونا شروع ہو گئے تھے۔ مہندی کا فنکشن تو 10 بجے کے قریب تھا۔ ہوٹل کی بکنگ تھی۔ سعود احمد نے فون کر کے سب کو وقت پر پہنچنے کا کہا تھا۔ وہ بڑی بے دلی سے تیار ہوئی تھی۔ نہ جانے کیوں دل بری طرح خوفزدہ ہو رہا تھا۔ پیلے لباس میں ہلکی پھلکی آرائش کے ساتھ وہ زوبیہ آپی کے کمرے سے تیار ہو کر باہر نکلی تو اچھے خاصے مہمان سعود احمد کے ہاں جا چکے تھے۔ وہیں سے انہوں نے ہوٹل جانا تھا۔ صرف گھر کی فیملی رہ گئی تھی یا عروبہ وغیرہ۔ ان کا ارادہ سیدھا ہوٹل پہنچنے کا تھا۔ فرح غضب ہو گیا۔ تیزی سے اپنی طرف آتی عروبہ کی بدحواسی دیکھ کر وہ چونکی تھی۔ وہ کمرے میں تھی جبکہ عروبہ پھپھو وغیرہ کے پاس۔ کیا ہوا؟ اس کے بدحواس سے انداز اسے متوحش کر چکے تھے۔ سعد بھائی گھر چھوڑ کر جا چکے ہیں۔ کیا؟ فرح کے اعصاب پر یہ بوجھ بہت گنا گزرا تھا۔ وہ ششدر کھڑی رہ گئی تھی۔ ان کی آج 12 بجے کے بعد امریکہ کی فلائٹ تھی۔ وہ جب اپنے دوست کا کہہ کر گھر سے نکلے تھے دراصل ان کی اپنی فلائٹ تھی۔ بریف کیس وغیرہ لے کر گئے تھے۔ سب کو دوست کا کہہ کر گئے تھے کہ کسی کو شک بھی نہ ہو۔ وہ بتا رہی تھی اور فلح خالی دماغ لیے سن کھڑی تھی۔ ساتھ کے کمرے میں اس کا انداز کچھ بھی نظر انداز کیے جانے والا نہ تھا۔ پھر وہ کہاں چوک گئی تھی؟ اسے تو اسی وقت سمجھ لینا چاہیے تھا۔ چچی جان کی طبیعت بڑی خراب ہو رہی ہے، وہ نفیسہ پھپھو کا کہہ رہی تھی۔ فرح نے اسے دیکھا۔ ہو سکتا ہے جھوٹ ہو، وہ واقعی دوست کے پاس ہو۔ اسے خود کو تسلی دینا چاہیے تھی۔ ہو سکتا ہے جھوٹ ہو، وہ واقعی دوست کے پاس ہو۔ اس نے خود کو تسلی دینا چاہیے تھی۔ نہیں، سعد بھائی نفیسہ چچی کے کمرے میں خط چھوڑ کر گئے ہیں۔ ان کی دراز میں ڈال کر گئے تھے۔ وہ تو اب تیار ہوتے ہوئے انہیں نظر آیا تو چچا جان نے پڑھا۔ بہت برا ہوا، بہت برا کیا ہے سعد بھائی نے۔ شائستہ پھپھو اور انکل کا نہ جانے کیا رد عمل ہو، اور زرش بیچاری تو بے موت ماری گئی۔ کل مہندی کی رسم تھی اور سعد بھائی آج بغیر بتائے چلے گئے۔ وہ کفے افسوس مل رہی تھی اور فرح کا وہ حال تھا کہ کاٹو تو بدن میں لہو نہیں۔ بڑی مشکل سے خود کو سنبھالتے وہ پھپھو کے کمرے میں آئی تھی۔ پھپھو بستر پر دراز تھیں اور ان کے ارد گرد سبھی گھر والے جمع تھے۔ مجھے اس کے تیور دہلائے دے رہے تھے۔ وہ بار بار واپس چلے جانے کی دھمکیاں دے رہا تھا۔ کتنی منتیں کی تھیں، واسطے دیے تھے، مگر وہ پھر بھی چلا گیا۔ میرے سعود کا کیا حال ہوگا؟ اس پر تو قیامت کی گھڑی ہے۔ جاؤ وقار، کہیں سے اسے لے کر آؤ۔ ایک دفعہ آ جائے ورنہ میرا سعود جی نہ پائے گا۔ جمال جائیں کچھ کریں۔ پھپھو کی گریہ وزاری سے سب ساکت کھڑے تھے۔ اماں، میں پتہ کر چکا ہوں۔ یو کے جانے والی فلائٹ کی لسٹ میں اس کا نام بھی شامل تھا، بلکہ انکوائری آپریٹر بتا رہی تھی کہ پاکستان آتے ہی واپسی کا ٹکٹ کنفرم کروا کر آیا تھا۔ جمال، یہ کیا ہو گیا؟ اب میں کیا منہ لے کر جاؤں گی بھائی کے پاس؟ خاموشی سے سنتی فرح نے سب کو دیکھا۔ دونوں بہنیں رو رہی تھیں۔ اتنی بڑی بات تھی، رونا لازمی تھا۔ اب جو بھی ہو چکا ہے فیس تو کرنا ہی ہے۔ اتنا بڑا نقصان ہے، جتنا بھی ماتم کریں کم ہے، مگر اس کا وقت نہیں۔ وقار، اپنی ماں کو سنبھالو اور خبردار کسی نے سعود کو بتایا تو۔ شکر ہے سارے مہمان پہلے ہی جا چکے ہیں۔ حوصلے سے سکون سے سوچتا ہوں، اطلاع تو دینی ہی ہے۔ مرتضی بیٹا، تم ساتھ سے رابطہ کرنے کی کوشش کرو۔ ابھی ایک دن باقی ہے، خدا کرے کوئی سبیل نکل آئے۔ وہ بڑے حوصلے سے کہتے ہوئے کمرے سے نکل گئے تھے۔ مرتضی نے رابطہ کرنے کی کوشش کی مگر موبائل آف تھا۔ اس نے یو کے فون کر کے ساتھ کی رہائش والے نمبر پر اطلاع دے دی تھی کہ وہ جیسے ہی وہاں آئے فوراً رابطہ کرے۔ یہ مبہم سی کوشش تھی، اگر اسے کال کرنا ہی ہوتی تو جاتا کیوں؟ فرح کو اپنا آپ بڑا چور محسوس ہوا۔ 10 بجے کے بعد سے سعود احمد، ہادی آپا کی کالز آنا شروع ہو گئی تھی کہ وہ لوگ کب پہنچ رہے ہیں۔ نفیسہ بیگم تو گویا بے جان سی ہو گئی تھی۔ وقار بھائی اور جمال صاحب لگے ہوئے تھے کہ کسی نہ کسی طرح سعد جمال کو راستہ سے ہی واپس آنے پر مجبور کر لیا جائے، مگر اب یہ ناممکن تھا۔ کوئی راہ نہیں بچی تھی۔ پی آئی اے سروس بھی ان کی مدد کرنے سے قاصر تھی۔ 11 بجے کے قریب پھپھو اپنے آپ کو بحال کرتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی تھی کہ سعود احمد کی مسلسل کالز آ رہی تھی۔ عفان کی فیملی بھی پہنچ چکی تھی، صرف یہ لوگ ہی نہیں تھے۔ کب تک منہ چھپا سکتی ہوں؟ خدا گواہ ہے میری نیت صاف تھی۔ میں نے نیک نیتی سے رشتہ جوڑا تھا۔ یہی کہوں گی کہ زرش جیسی لڑکی کے ساتھ جمال قابل کہاں تھا۔ روتے ہوئے انہوں نے کہا، پھپھا جان کا ضبط سے برا حال تھا، ہر کوشش ناکام جا رہی تھی۔ سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کریں، اب چھپانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ پہلے بھی ساتھ کی پردہ پوشی کر کے نقصان اٹھایا ہے۔ صرف کل کا دن تھا اور پرسوں بارات۔ صرف ایک بیٹی کا معاملہ نہیں ہے، 2 بیٹیوں کا معاملہ ہے، دوسری تو پھر غیروں میں جا رہی ہے۔ اللہ ہی اب حالات سنوارے تو سنوارے۔
जमाल साहब सबको तैयार होने का कहकर बाहर निकल गए थे कि अब होटल पहुंचना जरूरी हो गया था। होटल जाने के लिए वो सब लोग गाड़ी में बैठ रहे थे। वो भी वकार भाई के कहने पर गाड़ी की तरफ बढ़ने लगी तो काम वाली चली आई। ये साथ साहब दे के गए थे कि जब आप होटल के लिए जाएं तो आपको दे दूं। उसने एक लिफाफा फराह को थमाया था। उसने हैरान होकर लिफाफे को देखा। कब देकर गए थे? जब वो तैयार होकर घर से गए थे। फराह ने खामोशी से लिफाफे को देखा। न जाने अब अंदर क्या था। फुप्पो ने बेशक मुंह से कुछ नहीं कहा था, मगर वो जानती थी साथ के इस फरार की एक वजह वो खुद भी है। अरबुआ पीछे चली आ रही थी। उसने देखे बगैर लिफाफा बैग में रख लिया था। होटल पहुंचते ही हादिया आपी उन लोगों को देखकर फौरन पास आ गई थी। इतनी देर लगा दी आप लोगों ने? वकार भाई की गाड़ी में वो और फुप्पो के साथ अरूबा भी थी। दोनों ने फुप्पो को सहारा देकर गाड़ी से निकाला था। बस अम्मी की तबीयत कुछ खराब हो गई थी। क्या हुआ फुप्पो को? हादिया आपा फौरन परेशान हुई थी। कुछ नहीं, बस बीपी लो हो गया था। हादिया पुप्पो को सहारा देकर अंदर ले गई थी। जमाल साहब ने सबको मना कर दिया था कि कोई कुछ नहीं बताएगा। अफान वगैरह की फैमिली सकून से रस्म वगैरह कर लें। मेहमान वापस चले जाएं तो वो खुद सकून से बात करेंगे। तब तक सबको चुप रहना है। खाने के बाद रस्म शुरू हो गई थी। फरह अंदर आते ही अपनी माँ को देखकर हैरान रह गई थी। पता नहीं ये अब्बू का दबाव था या ताहिरा बेगम का अपना रवैया। वो कैसरा खाला के साथ बैठी उसे हैरान कर गई थी। सऊद अहमद ने रिश्तेदारी का लिहाज करते हुए उन्हें भी इनवाइट किया था, मगर यकीन नहीं था कि कैसरा बेगम भी बिमा फैमिली आ जाएंगी। फरह क्या सभी हैरान थे उनके आने पर। फरह ने होटल आकर सुमान भाई को फौरन तलाश किया था। कादिर भाई के साथ खड़ी देखकर उसे थोड़ा सुकून मिला था, मगर अंदर से वो सख्त निढाल सी थी। जरिश पीले सूट में, दोनों हाथों में गजरे पहने, बगैर किसी मेकअप और दीगर आराइश के जगमग कर रही थी। जरेश को देखकर उसके आंसू बहने को थे। नौशी और अफान को इकट्ठे बिठाकर रस्म अंजाम दी जा रही थी। मेहमान स्टेज की तरफ मुतवज्जे हुए तो वो निस्बतन पुरसकून गोशे की तरफ चली आई। बैग से लिफाफा निकाल कर देखा। लिफाफा खुला हुआ था, बस टेप के साथ बंद किया गया था। उसने टेप उखाड़ दिया लिफाफे से। दो तहशुदा कागज फिसल के निकले थे। एक सफेद कागज की पहली तह पर फरह के जली हुरूफ थे। उसने दूसरा कागज वापस लिफाफे में डालकर उसे खोल लिया था। फरह जाने अजीज। आगाज ऐसा था कि फरह सटपटा कर रह गई। तुम इस हवाले से बेशक कितना ही नाराज ना हो, मगर इससे मुनासिब हवाला तुम्हारे लिए मेरी जिंदगी में नहीं है। मैंने तुमसे मोहब्बत की थी, कोई खेल नहीं खेला था, मगर अम्मी और बाकी सब उसको खेल ही समझ रहे हैं। तुम मुझसे बहुत नाराज होगी और यकीनन होना ही चाहिए। मेरा कदम काबिल मजम्मत तो हो सकता है, मगर सराहा नहीं जा सकता। मैं खुद गर्ज होकर भी सोचूं तो खुद को जरिश और सुमान के साथ ज्यादती करने के काबिल नहीं पाता हूँ। मैं जरिश को अपना कर भी उसे कभी ना अपना पाता। मैंने बहुत सोचा, पागलपन की हद तक, मगर यह ज्यादती थी। और ऐसी ही ज्यादती सुमान के साथ भी हो रही थी। अपनी जगह उसको रख कर सोचता हूँ तो खुद को हक पर समझता हूँ। तुम्हारा यकीन मेरे साथ है। मुझे पता है मैं क्या कर चुका हूँ। अपनी वापसी के तमाम रास्ते बंद कर चुका हूँ। मैंने सबसे बात की है, हत्ता के सुमान और जरिश से भी। कोई मुझे समझता ही नहीं, और मामू जान से इनकार करने की हिम्मत न थी। मैं जा रहा हूँ। मैं आखिरी सांस तक खुद को तुम्हारा मकरूज समझूंगा। बस तुम एक काम करना, ये यकीन जो जाते समय तुमने मुझे दिया है उसकी हिफाजत करना। मैं वापस आऊँगा। मेरा यकीन है इंशाअल्लाह यहाँ के हालात संवर जाएंगे। अब मामू जान के पास सिवाय सुमान के लिए हाँ कहने की और कोई राह नहीं रहती। सुमान को अपनी मोहब्बत मिल जाएगी। मुझे यकीन है ऐसा होगा। बज़ाहिर सबको मेरा इक़दाम बहुत गलत लग रहा होगा, मगर जब आहिस्ता आहिस्ता हालात संवरते जाएंगे तो सबको मेरा उठाया गया कदम दुरुस्त लगेगा कि मैंने ये कदम नेक नियति से उठाया है। सिर्फ ज़ाती गर्ज न थी, 4 जिंदगियों की बका का सवाल था। अपना ख्याल रखना। और ये दूसरा ख़त जरिश के नाम है। तुमसे बेहतर कोई और मुझे नहीं लगा जो जरिश तक इस खत को पहुंचाता। दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज। फ़कत साद जमाल। मेहंदी की रस्म बड़े आरामोस पुरसुकून माहौल में ख़त्म तक पहुंची थी। रात के 1 बजे तक फारिग हुए थे। सो फौरन घरों की तरफ रवानगी शुरू हो गई थी। इस दौरान किसी ने कोई तस्करा नहीं किया। सुमान अहमद 12 बजे ही रुखसत हो गए थे कि ताहिरा बेगम कहने को आ तो गई थी, मगर उन्होंने फौरन घर जाने की ठानी थी। अली तो घर जाने पर आमादा नहीं हुआ था। उस्मान भाई को उन्होंने घर छोड़ने का कहा तो उन्होंने सुमान अहमद के सर पर जिम्मेदारी डाल दी थी कि ऐसे आलम में वो भी माँ से बच रहे थे। ताहिरा बेगम के रवाना होते ही कैसरा बेगम भी शोहर और बेटे के साथ रवाना हो गई थी। साथ में उनकी दोनों बेटियां भी थी। सऊद अहमद ने उन लोगों को खुद ड्रॉप करने की ऑफर की थी, मगर असजद मियाँ ने अपनी गाड़ी का कहकर इनकार कर दिया था।
अफान भाई की फैमिली की रुखसत होते ही बाकी मेहमान एक एक करके गाड़ियों में सऊद मंजिल की तरफ रवाना हुए थे कि इन मेहमानों के लाने और ले जाने के लिए फैक्ट्री की गाड़ियों का खुसूसी इंतजाम किया गया था। आखिर में वो लोग खुद घर पहुंचे थे। पुप्पो की सारी फैमिली इधर ही आ गई थी। घर आते ही जरिश का थकन से बुरा हाल था। आज सारा दिन मसरूफ गुजरा था। इतनी अफरा तफरी में के दरमियान में सिर्फ सुबह के नाश्ते और वक्फे वक्फे से चाय के एक दो कप के अलावा कुछ खाने की भी मोहलत न मिली थी। कहने को तो उसकी अपनी शादी थी, मगर नौशी की वजह से जो भाग दौड़ थी, उसने अपनी शादी के झंझट को फिलहाल जहन से अगर महसूस किया था तो वो सोचना नहीं चाहती थी। नौशी के निकाह वाले दिन साद जमाल का अंदाज, उसकी गुफ्तगू ने उसे परेशान कर रखा था। वो मुख्तलिफ अंदाज में इस वाक़े को सोच चुकी थी, मगर वजह समझने से कासिर थी। साद जमाल सिर्फ सुमान अहमद को बुनियाद बनाकर उसे इनकार करने का तो नहीं कह सकते, तो फिर असल वजह क्या थी, वो सोच सोच कर उलझी थी। अब भी घर आते ही उसने यास्मीन को कुछ खाने को देने को कहा। होटल में भी चलते फिरते एक दो लुकमे ही ले पाई थी। अब भूख से बुरा हाल था। सब घर वाले और दीगर मेहमान लाउंज में थे। वो यास्मीन को खाने का कहकर अपने कमरे में चली आई। एक हफ्ता हो गया था पुरसकून आरामदेह नींद लिए हुए। आईने के सामने खड़े होकर अपने सरापा देखा। पीले लिबास में आराइश के नाम पर सिर्फ गजरे पहने वो इस सादगी में भी कयामत ढा रही थी। कदम कदम पर वो नजरों से सराही गई थी। खास तौर पर सुमान अहमद की निगाहों ने उसके चेहरे का तवाफ किया था। वो कदम कदम पर लड़खड़ा गई थी। बेशक वो सोशल नहीं रही थी, सारा वक्त नौशी के साथ ही रही थी, मगर बारहा वो उनकी नजरों की तपिश से खाइफ हुई थी। अब इस सब का कुछ हासिल नहीं था, मगर वो उनको कुछ कहने से कासिर थी। ताहिरा बेगम और कैसरा की फैमिली को देखकर वो किन मराहिल से गुजरी थी, ये सब वही जानती थी। ये अगर उसके पापा की सिलह रहमी के तहत मदऊ किए गए मेहमानों में से न होते तो शायद वो लम्हों में सारे हिसाब बेबाक कर देती। उसके अंदर नफरत का एहसास बड़ा गहरा हुआ था। आईने के सामने खड़े होकर गुजरे लम्हों को याद करते अचानक उसकी निगाह अपनी गर्दन पर ठहरी थी। लॉकेट पर उंगलियां फेरते वो बड़ी तकलीफ दे एहसास से दो चार हुई थी। उस दिन कचरे के ढेर से लॉकेट उठाकर दोबारा गले में पहनते हुए उसे तकलीफ तो बड़ी हुई थी, मगर उसने नियत से पहन लिया था कि जब भी मौका मिला वो सुमान अहमद को फौरन लौटाएगी। नौशी के निकाह के बाद आज बार हाजी चाह कि वो उन तक ये लॉकेट पहुंचा दे, मगर उनकी उस दिन फेंक देने वाली हरकत ने उसे परेशान कर दिया था। गुस्सा और नफरत अपनी जगह, मगर ये लॉकेट कीमती भी बहुत था। वो अभी लॉकेट पर उंगलियां ही फेर रही थी कि बाहर से एकदम ऊंची ऊंची आवाजें आना शुरू हो गई थी। जरिश पहले तो कुछ नहीं समझी, मगर जब कान में शदीद किस्म की गिरियाजारी गूंजी तो वो फौरन मुतवज्जे हुई। एक नहीं बहुत सी आवाजें थीं, उजरत भरे जुमले, चीखो पुकार। जरिश का दिल लर्ज उठा। इलाही खैर। वो फौरन बाहर की तरफ लपकी थी। राहदारी में बड़ी तेजी से वकार भाई भागते नजर आए और उनके पीछे बहुत से लोग। क्या हुआ? मगर किसी ने कोई तवज्जो ही न दी थी। सभी बाहर निकले थे। फिर एकदम गाड़ी स्टार्ट होने की आवाज पर वो हड़बड़ाकर लॉन की तरफ भागी थी, मगर वहां सिर्फ मेहमान ही थे। मामा, पापा, नौशी, न जाने सब कहाँ थे। हादिया पर भाभी पर नजर पड़ी तो वो फौरन उनकी तरफ बढ़ी थी। क्या हुआ? ये कौन रो रहा था? हादिया पर बुरी तरह रो रही थी। जोबारिया भाभी उन्हें संभाल रही थी। जरिश को देखकर उन्होंने एकदम भाभी को हटाकर जरिश को अपने साथ भींच लिया था। जरिश, पापा को अटैक हुआ है, बड़ी बुरी तरह तबीयत खराब हुई है। जरिश तो साकित रह गई थी। हादिया, ये क्या करती हो? बजाय उसे संभालने की खुद बच्ची बन रही हो। भाभी ने दोनों को अलहदा किया था। कुछ नहीं हुआ जरिश चचा जान को, बल्कि हल्का सा दर्द हुआ था उन्हें। तुम्हारे भाई अस्पताल लेकर गए हैं, कुछ नहीं हुआ। वो एकदम पीली हो गई थी। हादिया, होश करो, नौशी को देखो, अंदर उसकी खुद तबीयत खराब हो रही है। अपनी मामा को देखो, उनको होश नहीं आ रहा। जुबारिया, तुम जाकर देखो शाइस्ता को। नफीसा फुप्पो की पुकार पर भाभी फौरन दोनों को वहीं छोड़कर अंदर भागी थी। एकदम ये क्या हो गया था, जरिश समझने से कासिर थी। अभी तो हंसते मुस्कुराते सबको छोड़कर वो अपने कमरे में गई थी। ताया, अब्बू, मामा, पापा, फुप्पो, मामू सब उनके कमरे में थे, जबकि बाकी सब मेहमान मुख्तलिफ कमरों और लाउंज में बैठे खुशगपियों में मसरूफ थे। ये अचानक क्या हो गया था? उरूबा ने हादिया आपा को सहारा दिया तो फरह ने सख्ते की कैफियत में खड़ी जरिश को थाम लिया। अंदर चलो। दोनों मामा के कमरे में आ गई थी। उन्हें होश आ गया था। नौशी उनके पास उनका हाथ थामे बैठी हुई थी, जबकि मामा मुसलसल रो रही थी। कोई भी कुछ भी समझने से कासिर था। आपा, ये कैसे हुआ? पापा तो बिल्कुल ठीक ठाक फ्रेश थे। मुझे खुद नहीं पता। यहाँ कमरे में फुप्पो, मामू, मामा, पापा ही थे, या फिर उस्मान भाई और वकार थे। मैं तो बाहर मेहमानों में मसरूफ थी। मामू को क्या हुआ है? क्या हो रहा है? जरिश मामा के पास बैठी थी। उन्होंने जरिश को देखा तो कलेजा फटने को था। नौशी के हाथ छोड़कर उन्होंने उसे बाजुओं में समेट लिया था। हाय मेरी बच्ची, इतना बड़ा रोग लगा दिया, साथ तुम्हें खुदा समझे। उनकी गिरिया विजारी ऐसी थी कि हर कोई अपनी जगह साकिन हो गया था। शाइस्ता, हौसला करो, ये परेशान हो रही है।
पप्पो ने उनका कंधा थामा तो वो मजीद रोई थी। आपा, आपसे मुझे ये उम्मीद ना थी। मामा को रोते देखकर जरिश को खुद रोना आ रहा था। बड़ी सी बड़ी बात पर भी मामा ने कभी हौसला न हारा था। न जाने क्या बात हुई थी कि उनकी गुड़िया वजारी ही कम न हो रही थी। शाइस्ता सूरत हाल समझो, सारे मेहमान जमा हैं, सऊद की सेहत के लिए दुआ मांगो, अल्लाह मेरे भाई को जिंदगी दे। पप्पो खुद रोने लग गई थी। सिवाय उरूबा और फराह के कोई भी नहीं जानता था कि इस कमरे में घर के मकीनों पर क्या क़यामत टूटी होगी। जुबाइया भाभी सबको संभाल रही थी। शाइस्ता बेगम को ख्याल आया तो उन्होंने उठकर वजू किया था। नौशी, जरिश, उठो शाबाश, अपने अब्बू की सेहत के लिए दुआ मांगो, बहुत बड़ी आजमाइश है। ए मेरे मालिक। वो दुपट्टे से चेहरा साफ करती बाथरूम की तरफ चली गई थी। वजू करके उन्होंने जाए नमाज बिछाई थी। उन तीनों बहनों ने भी उनकी तकलीद की थी। भाभी, भाई के नंबर पर कॉल करके पता करें चचा जान की हालत अब कैसी है। फरहा ने पप्पो को दिलासा देती भाभी से कहा था। हाँ जुबारिया, पता करो, खुदा मेरे भाई को सलामत रखे। उन्होंने अपने मोबाइल से कॉल मिलाई थी। उस्मान भाई ने कॉल रिसीव कर ली थी। कैसी तबीयत है चचा जान की? कुछ नहीं कह सकता जुबारिया, आईसीयू में रखा गया है, दुआ करो। उस्मान की आवाज़ भीगी हुई थी। जुबारिया भाभी साकित रह गई। कौन कौन है आपके साथ? चचा जान की तबीयत अचानक ही खराब हुई है। मैं, वकार और पप्पा जान थे, साथ ही अब्बू भी। बस फौरन लेकर निकले हैं। सुमान को मैंने कॉल कर दी है, वो फौरन चचा के यहाँ आ रहा है। चची जान को सुमान के साथ भेज देना, लड़कियों में से किसी को मत भेजना। उन्होंने चंद और हिदायत देकर कॉल बंद कर दी थी। पुप्पो को बताकर उन्होंने दुआ मांगने को कहा था। फरा, वजह क्या बनी है चचा जान की इस तबीयत की, और चची जान साथ को इल्ज़ाम क्यों दे रही थी? वो खुद भी उलझी हुई थी। एक तो उन लोगों का होटल लेट पहुंचना, साथ का ना आना, सबका गुमसुम अंदाज, फिर वापसी पर उनके साथ इधर आ जाना, चचा जान के कमरे में खुफिया मीटिंग होना। उन्हें यही सब लग रहा था कि सब मामला पुप्पो के घर से शुरू हुआ है और सूरत हाल संगीन तर है। इधर आए, मैं बताती हूँ। वो उनको लेकर एक तरफ चली आई थी और फिर उसने सारी बात बताई, फराह के फरार और इनकार समेत, साथ के फरार और इनकार समेत। हाँ, ये तो बहुत बुरा हुआ, बहुत बुरा। पहले ही जरिश की वजह से चचा जान को अटैक हुआ था, अब फिर अटैक। अल्लाह चचा जान की जिंदगी की हिफाजत करे। पुप्पो लोगों को साथ के साथ जबरदस्ती नहीं करना चाहिए थी। अगर वो राजी नहीं था तो ये आनन फानन शादी कर देने की भला क्या तुक थी। वो काफ़ी अफसोस मल रही थी। उन्होंने उसकी ज़ात को डिस्कस नहीं किया था, मगर फराह अंदर ही अंदर चोर बन गई थी। बज़ाहिर पुप्पो वगैरह में से किसी ने उसे इल्ज़ाम नहीं दिया था, मगर वो बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हो गई थी। सुमान लेने आया तो शाइस्ता बेगम अपने आप को संभाल चुकी थी। क़यामत तो आ ही चुकी थी, अब वो कितना रोए, उसके आसार कम नहीं होने थे। जो तय था वो हो के रहना था। वो खामोशी से जाने को तैयार हो गई थी। मामा, हम भी जाएंगे। नौशी की आवाज़ पर उन्होंने देखा। नौशी, हादिया, जरिश तीनों आस भरी निगाहों से देख रही थीं। तुम लोग घर में रहकर अपने पापा की जिंदगी की दुआ मांगो। चलो सुमान। वो उनके साथ चली गई थी। उनके साथ नफीसा फुप्पो भी थी। वो आईसीयू में ही थे। डॉक्टर मुसलसल कोशिश में लगे हुए थे। ये शदमा शदीद था जिसने बराह रास्त उनके दिल पर काम किया था। दिल तो पहले ही कमज़ोर था। सुनते ही उन्होंने हवास खोए थे और उनको हवास खोते देखकर शाइस्ता बेगम खुद बदहवास हुई थी। नफीसा के पुकारने पर सबसे पहले वहां हादिया, नौशी और जोबारिया ही पहुंची थी। जोबारिया ने 1-2 मिनट चचा की हालत दुरुस्त होने का इंतजार किया, मगर जब देखा कि हालत संभलने के बजाय मजीद बिगड़ रही है तो उन्होंने उस्मान वगैरह से उन्हें फौरन अस्पताल मुंतकिल करने को कहा था। और अब जोबारिया भाभी घर में सबको देख रही थी। हादिया तो रोकर दिल की भड़ास निकाल रही थी, जबकि वो दोनों खामोशी से कलाम पाक पढ़ते अल्लाह से अपने पापा की जिंदगी की भीख मांग रही थी। फजर के बाद जूं जूं वक्त गुजरता जा रहा था, यहाँ सबका इस्तराब बढ़ता जा रहा था। अस्पताल से पल पल की खबरें मिल रही थीं। सुबह 8 बजे के करीब जरिश का जब्त जवाब दे दिया था। शाइस्ता बेगम को उसे साथ लगाकर साद जमाल का नाम लेकर उन्हें उसे ठिठका गया था। अगर साद जमाल से बराह रास्त बात न हुई होती तो वो कुछ भी न समझ पाती, मगर मामा के इन चंद अल्फाज ने ही उसे बहुत कुछ समझा दिया था। तब से वो चुपचाप साकित से थी। सिर्फ नमाज दुआ से पापा की जिंदगी की इल्तिजा करती रही थी, मगर अब जब्त से बेजब्त हो गया था। अली, हम अस्पताल ले चलो। अली कमरे में आया तो उसने कहा। वो उसे देखकर नजरें फेर गया था। फजर के करीब वो अस्पताल गया था। अभी लौटा था। चचा की तबीयत जूं की तूं थी, मगर वो उसे दिलासे में कुछ न कह सका था। हादी आपा को छोड़कर वो आया था और अब ये जरिश। 9 बजे के करीब वो और नौशी अली के साथ बाइक पर अस्पताल पहुंची थी। मामा जो मुसलसल तस्बीह में मसरूफ थीं, दोनों की सूजी आंखें मुसलसल गहरी वजारी से सुर्ख चेहरे देखकर आंखों ही आंखों में उन्हें दिलासा दिया था। उस्मान भाई ने अगर नौशी को साथ लगाकर तसल्ली दी थी तो ताया अब्बू ने जरिश को बाजू के घेरे में लेकर हौसले उज़्ज़त की तलकीन की थी।
थोड़ी देर में अफान भाई और उनके अम्मी अब्बू के साथ सितारा आपी और कादिर भाई भी आ गए थे। किसी ने उनको इत्तला दी थी, वो सुनते अस्पताल पहुंचे थे। ताया जान और पुप्पा जान अंकल और दीगर लोगों को लिए एक तरफ खड़े सऊद अहमद की तबीयत से मुतालिक बता रहे थे। सितारा बाजी को सूरत हाल का इल्म तो नहीं था, मगर अंदाजा था, लेकिन मौका मिलते ही नफीसा बेगम से साथ के जाने का सुनकर शशदर रह गई थी। अभी मैंने किसी से जिक्र नहीं किया कि साद फरह की वजह से घर छोड़कर गया है। सिर्फ यही कहा है साद से कि वो शादी नहीं करना चाहता था। सुमान और जरिश के मामले को लेकर शादी से इनकार किया है। हादिया को तो सिरे से इस मामले का इल्म ही नहीं होने दिया। तुम भी जिक्र मत करना, बाकी लोगों को भी मना कर चुकी हूँ। जरिश बेचारी तो सह रही है। दोनों ही मेरी भतीजियां हैं। एक के लिए दूसरी की जिंदगी क्यों बर्बाद करूं? मैंने तो अच्छा ही सोचा था, मगर फरह का नाम मत लेना और ना ही उसके सामने जिक्र करना। उसे तो शायद खबर भी नहीं कि साद उसकी वजह से घर छोड़कर गया है। उन्होंने सारी सूरत हाल बताकर आखिर में समझाया था। सितारा गुमसुम सी बैठी रही थी। ये मामला बड़ा गंभीर हो चुका था। कितनी जिंदगियां दांव पर लग चुकी थी। साद नहीं मान रहा था तो भी दिल दुखी था। वो गुमसुम और चुप था तो उसके एहसासात का सोचते हुए दिल गमज़दा था, और अब वो चला गया था तो भी दिल में तकलीफ हो रही थी। 11 बजे के करीब मॉनिटरिंग मशीन की रीडिंग बदली तो अस्पताल के डॉक्टर्स में खुलबुली सी मच गई थी। डॉक्टर्स रूम में जमा हो चुके थे। सबके दिल एक लम्हे को धड़कना भूल गए थे। उधर फिर आहिस्ता आहिस्ता मशीन की रीडिंग बेहतर होने लगी तो डॉक्टर्स ने बड़ी उम्मीद दिलाई कि मरीज के होश में आने के चांसेस पैदा हो सकते हैं। उन सब के लिए गोया ये एक नई जिंदगी थी। 12 बजे के करीब सऊद अहमद की कंडीशन खतरे से बाहर बताकर गोया डॉक्टर्स ने सबको जिंदगी की नवीद सुना दी थी। जो जहां था वहीं तशक्कुर बजा लाया था। तकरीबन आधे घंटे के बाद उनको होश आया था। डॉक्टर्स ने अपनी अच्छी तरह तसल्ली करने के बाद मरीज से मिलने की इजाजत दे दी थी, मगर एक एक करके मामा, नौशी, हादिया आपी सभी एक एक करके अंदर जाकर वापस आते रहे थे, मगर वो अपनी जगह से नहीं ली थी। किसी ने भी अभी तक जिक्र नहीं किया था, मगर उसे यकीन था पापा की उस कंडीशन के जिम्मेदार कहीं न कहीं उसकी जात ही है। साद जमाल का रवैया अजबर था और मामा के अल्फाज भी। जरिश, पापा बुला रहे हैं। पापा से मिलना नहीं। नौशी के कंधे हिलाने पर उसने अजब बेचारगी से उसके देखा था। उसकी आंखों में एक खौफ था कि अगर वो पापा के सामने गई तो कहीं उनकी तबीयत फिर से खराब ना हो जाए। जरिश बेटा, सऊद बुला रहे हैं तुम्हें, आओ अपने पापा से मिल लो। ताया अब्बू भी उसके पास चले आए थे। ताया अब्बू, वो पापा मुझे देखकर कुछ नहीं सोचना, चलो आओ मेरे साथ। उन्होंने मोहब्बत से तंबीह की थी, फिर उसे बाजू के हिसार में लेकर वो आईसीयू में चले आए थे। पापा के पास नर्स के अलावा सुमान अहमद भी थे। सुमान ने सिर्फ एक निगाह डाली थी। जर्द पीले लिबास में रोए बिखरे खस्ता हाल वजूद के साथ वो रात की जरिश से कतई मुख्तलिफ थी, जिसकी सादगी में भी ऐसा हुस्न था कि निगाहें पलटना भूल गई थीं। और अब उस्मान भाई और पापा ने चचा के अटैक की जो वजह बयान की थी, सुमान तो खुश सजदर रह गया था। साद को कितना समझाया था, अपनी तरफ से मुतमईन करना चाहा था, मगर उसके जहन को बदलने से कासिर रहा था। ये लड़की एक बार फिर उसके हवाले से मोरद इल्ज़ाम ठहराई गई थी। सऊद अहमद जरिश को ताया के साथ आता देखकर तड़प उठे थे। ये बेटी उन्हें अपने आप से बढ़कर अजीज थी। इस बेटी को एक जरा सी तकलीफ पहुंची थी तो उनका दिल काम करना भूल गया था। इस बेटी को हर गम से बचाने, दुनिया की हर सर्द और गर्म से दूर रखने के लिए उन्होंने दिल के फैसले को रद्द करते हुए नफीसा आपा की बात मान ली थी। क्या वो नहीं जानते थे कि उनके दिल का क्या फैसला था? सुमान अहमद उन्हें किस कदर अजीज था। जरिश के हवाले से उन्होंने सुमान अहमद के लिए क्या कुछ न सोचा था, मगर सिर्फ अपनी बेटी के अच्छे मुस्तकबिल के लिए ये जुआ खेला था। और अब क्या हुआ था? उनका दिल ये फैसला करके भी मुतमईन न था। हर वक्त मुब्तला दर्द रहता था। वो हर दूसरे रोज डॉक्टर्स को दिखा रहे थे। डॉक्टर्स डिप्रेशन और टेंशन बता रहे थे। और जब से साद जमाल पाकिस्तान आया था, साद जमाल के अंदाज व अतवार देखकर उनका दिल अनजाने वसवसों से तोतार था। मगर साद इस हद तक भी चला जाएगा वो सोच भी ना सकते थे। और सबसे बड़ी तकलीफ दे बात यह थी कि नफीसा आपा ने उनसे ये सब कुछ छुपाया था। अगर वो इशारा भी कर देती तो शायद वो अपने फैसले पर नजरसानी कर लेते, मगर अब बहुत देर हो चुकी थी। अपने गलत फैसले का भुगतान वो भुगत रहे थे। उन्होंने उसका हाथ पकड़ा तो वह बेकरार होकर उनके कंधे पर पेशानी टिकाकर बेहाल हो गई थी। जरिश बेटा, हौसले से, पापा की तबीयत खराब हो जाएगी। ताया अब्बू का हाथ उसके सर पर मुसलसल था। पापा पट्टी और ड्रिप से जकड़े हाथ से उसकी पुश्त सहलाते रहे थे। उनके आंसू उनके चेहरे को भिगोते रहे थे। भाई साहब, मेरा फैसला गलत था। जल्दबाजी में तय किए गए फैसले अक्सर गलत साबित होते हैं। मेरी बेटी का ख्याल रखिएगा। सऊद, हौसला करो, धीरज से यार, कुछ नहीं हुआ, सब ठीक हो जाएगा। साद अगर चला गया है तो क्या हुआ? तुम्हारा भाई अभी जिंदा है। ये मेरी बेटियां हैं, इनको कुछ नहीं होने दूंगा।
ताया अब्बू ने ना सिर्फ उसे बाजू के हिसार में ले लिया था बल्कि पापा का हाथ थापकर उन्हें भी तसल्ली दी थी। उनसे ज्यादा बातें करना मुनासिब न था, सो 1-2 मिनट बाद ताया अब्बू उसे बाहर ले आए थे। डॉक्टर्स ने सऊद अहमद को इंजेक्शन लगाकर कुछ देर के लिए आसाबी सुकून फराहम करने के लिए छोड़ दिया था। पापा खतरे से बाहर थे मगर हालत तसल्ली बख्श न थी। ताया अब्बू ने कुछ देर बाद मामा समेत उन सबको जबरदस्ती घर जाने पर राजी कर लिया था। घर में जुबारिया भाभी के अलावा मेहमान ही थे। मामा को घर का भी ख्याल था। साज जमाल इस तरह न करता तो आज जरिश की मेहंदी का फंक्शन होता। घर आकर आसाब पुरसुकून हुए तो उन्होंने हादी और नौशी को बताया तो वो सुनकर पत्थर बन गई थी, जबकि जरिश उसी तरह बेतासुर बैठी रही थी। साथ के रवैयों से तो मैं भी ठिठक गई थी, मगर वजह यह होगी मुझे यकीन नहीं आ रहा। फुप्पो वगैरह ने मुझसे इतनी बड़ी बात छुपा ली। वकार ने भी पता न चलने दिया। हादी आपा का शौक से बुरा हाल था। अब क्या होगा? सारी दुनिया जानती है कल नौशी के साथ जरिश की भी शादी है। ये साद ने क्या कर दिया? नौशी तो कुछ बोलने से ही गई थी। जो होना था हो चुका। तुम लोग जाओ, मेहमानों को देखो। भाई साहब और लड़के भी पहुंच जाते हैं। रात से मेहमानों को देखा नहीं, दोपहर ढल रही है, खाने पीने का ही एहतमाम हो। आफतें कितनी भी टूट पड़े, जिंदा रहने के लिए खाना तो पड़ता है। रात गए तब फंक्शन, और फिर इस नई आफत ने उनको अधमुआ कर दिया था। जहनी और जिस्मानी मुशक्कत से पहले ही बुरा हाल था, अब तो आसाबी तोड़ फोड़ भी निढाल कर चुकी थी। मामा, आप आराम करें, हम देख लेंगे। जोबारिया, जूबिया और मारिया के अलावा और लड़कियां भी हैं, सब कर लेंगी, आप बेफिक्र रहें। इंशाल्लाह अब तो पापा की तबीयत भी खतरे से बाहर है। शाम को जाकर एक चक्कर लगा लेंगे। हादिया आपा ने खुद को संभाल कर बड़े होने का सबूत दिया था। हाँ, वो बिस्तर पर दराज हो गई थी। जरिश, तुम मेरे पास इधर आओ। नौशी बेटा, दरवाज़ा बंद करने से पहले लाइट ऑफ कर देना। जरिश उनके करीब आ बैठी थी। तुम्हें इल्म था जरिश साद की इस हरकत के बारे में? जिस तरह उनके बताने पर जरिश बेतासुर रही थी, उन्हें यही शक हुआ था। नहीं, अंदाजा था। क्यों? उसने नौशी के निकाह के रोज वाला वाक़या सारा किस्सा कह सुनाया। तुम हमें उस दिन बताती, हम कम से कम ये शादी तो मुलतवी कर देते, कुछ न कुछ करते। साथ जमाल से मामला बात करके मामला दुरुस्त कर लेते, आपा से बास पुर्स करते। तुमने अपने आप तक बात रखकर बहुत गलत किया। मामा के आंसू फिर बह निकले थे। सॉरी, मुझे क्या इल्म था कि वो इस हद तक चले जाएंगे। आपा भी यही कह रही हैं, मगर वो सब कुछ कर चुका है। जब से उनकी आवाज़ फट पड़ी थी। उन लोगों को कैसे समझाएंगे? अल्लाह अल्लाह करके तुम्हारे पापा की तबीयत संभली है, मगर बदनामी का खौफ सर पर है। समझो क्या करूं, किस तरह हालात बदलूं? उन्होंने अपना सर थामा था। जरिश आहिस्तगी से उनके कंधे पर सर रखकर सिसक उठी थी। उसकी जात उसके वालदैन के लिए किस दर्जा अजियत का बायस बन चुकी थी। काश वो खुद को ख़त्म करके वालदैन को खुशियां दिला सकती। शाइस्ता ने भी उसका सर थपथपाते उसके बालों में उंगलियां फेरी थीं। आंखों से आंसू मुसलसल बह रहे थे। अभी फरा उसके पास थी। कमरे में वो तन्हा थी जब जाते हुए उसने उसको लिफाफा थमाया था। ये क्या है? अपनी रोई सूजी आंखों से फराह को देखा, वो नजरों चुरा गई। पता नहीं, मगर है क्या, मेरे लिए क्यों है? अब कि उसकी सुर्खी माइल आंखों में हैरानी भी थी। ये साथ भाई तुम्हारे लिए दे गए थे। उसे ना चाह कर भी बताना पड़ा था। अब तो बात खुल गई थी। हर मेहमान, हर शख्स को पता चल गया था कि अचानक सऊद अहमद को अटैक क्यों हुआ है। जितने मुंह उतनी बातें थीं। कोई साथ के फरार पर मजम्मत कर रहा था तो कोई इन हालात को डिस्कस कर रहा था, जिसकी बिना पर ना सिर्फ ये रिश्ता तय हुआ था बल्कि उजरत में शादी भी हो रही थी। तुम्हें? फराह तो पहले ही मुंह छुपा रही थी। ये सच था, पुप्पो लोगों ने किसी के सामने भी साथ की उससे पसंदीदगी का एक लफ्ज भी मुंह से नहीं निकाला था। सिरे से उसका नाम छुपा गई थी। उनकी फैमिली के दीगर लोगों का भी यही रद्द अमल था, जबकि वो तो अपनी जगह शर्मिंदा थी। साथ के इस फरार में कुछ कसूर उसके नाम भी था, वो जानती थी और समझती भी थी। सो इसीलिए जरिश के सामने सर झुका हुआ था। नहीं, साथ भाई अपने घर मुलाजमा को ये लिफाफा दे गए थे। उसने भी मुझे दिया था कि तुमको दे दूं। नजरें चुराते उसने वजाहत की थी। अब इसका मैं क्या करूं? जो करना था वो कर चुके हैं, अब कौन सी कसर बाकी रह गई है? जज्बात से बोझल आवाज में वो फट ही तो पड़ी थी। तुम देख लो। वो कमरे से निकल गई थी। जरिश ने झिलमिलाती निगाहों से उस लिफाफे को देखा। एक पल को जी चाहा कि उस लिफाफे के टुकड़े टुकड़े कर दे, मगर अपने जज्बात पर काबू पाते उसने लिफाफा खोल लिया। उसके अंदर मौजूद कागज फिसल कर उसके हाथों में आ गया था। न जाने अब उसमें क्या था। मामा की हालत, पापा की कंडीशन, घर वालों की असियत, मेहमानों का रद्द अमल देखकर वो इस कदर जज्बाती हो रही थी। अगर उसका बस चलता तो एक पल में कुछ खाकर सो जाती। इतनी सी उम्र में क्या कुछ न देख लिया था। अब किस चीज की कसर रह गई थी? आंखों को दुपट्टे से रगड़ते उसने कागज खोल लिया था। डियर जरिश, सलाम बखैर। मैंने कभी नहीं सोचा था कि तुमसे बजरिए कलम कभी कलाम करने की नौबत आ जाएगी।
حقیقت میں تمہارا مجرم ہو، تمہارا ہی نہیں مامو جان اور پورے خاندان کا بھی۔ مگر میرا ضمیر مطمئن ہے کہ میں کچھ غلط نہیں کر رہا، میرا دل مطمئن ہے۔ میں نے تم سے بات کی، تمہیں اپنے انکار کا کہا مگر وجہ نہ بتا سکا، لیکن اب تم سے کچھ بھی چھپا نہیں سکتا۔ میں فرح کو پسند کرتا ہوں۔ زرش ششدر سے کھڑی تھی، اس کے ہاتھوں میں موجود کاغذ لرز رہا تھا اور الفاظ گڑ مٹ تھے۔ ساتھ فرح کو پسند کرتا ہے؟ وہ بے یقین تھی۔ میں فرح کو پسند کرتا ہوں، اس نے کئی بار یہ جملہ پڑھا تھا، اب سے نہیں بہت پہلے سے۔ میری پسندیدگی سے میری تمام فیملی ماں سوائے بھابھی ہادیہ کے سبھی باخبر تھے۔ ماموں کی فیملی سے سمان اور فرح اور کچھ حد تک ممانی اور ماموں بھی باخبر تھے۔ امی نے صرف بڑی ممانی کی فطرت کو دیکھتے ہوئے انہیں ان کے غلط رویے کا احساس دلانے کو رشتہ باندھا تھا، میری مرضی اور پسند کے بغیر۔ اگر بات صرف میری پسند کی ہوتی تو میں سمجھوتا کر لیتا، اور میں کر بھی رہا تھا اگر مجھے سمان کا تم سے متعلق پسندیدگی کا علم نہ ہوتا۔ میں خود کو سمان کی جگہ پر رکھ کر سوچتا ہوں تو اپنا آپ مجرم لگتا ہے۔ میں نے امی ابو بھائی بہن سب کو، حد تک کہ سمان سے بھی بات کر کے دیکھ لی، مگر کوئی مجھے سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کر رہا۔ تمہیں میں اپنی زندگی میں شامل کر بھی لوں تو تمہیں کبھی وہ خوشی وہ مقام نہ دے پاؤں گا جو میرے لیے دل میں فرح کے لیے تھا۔ پھر خود ہی بتاؤ، تم سے اتنی بڑی بے ایمانی کیسے کر لیتا؟ ابھی تم کو میرا یہ اقدام سراسر بے انصافی پر مبنی لگے گا، مگر مجھے یقین ہے یہ حالات بہت جلد رخ بدلیں گے۔ اب ماموں کے پاس صرف ایک ہی راہ رہ جاتی ہے، سمان احمد کو قبول کرنے کی۔ مجھے یقین ہے سمان کے ساتھ تم بہت خوش رہو گی۔ سمان تو پہلے ہی تمہارا طلبگار تھا اور یقیناً تم بھی ان کو پسند کرتی ہوگی۔ گزشتہ حالات کو دیکھوں تو ان کو رد کرنے کی کوئی وجہ نظر نہیں آتی سوائے اس ایک الزام کے جو بڑی ممانی نے لگایا۔ اور جتنا تم اس قصے میں بے قصور ہو، ایمانداری سے حالات کا تجزیہ کیا جائے تو سمان احمد بھی بے قصور ہے۔ پھر اکیلا سمان سزا کیوں جھیلے؟ امی کے صرف ایک جذباتی فیصلے سے 4 زندگیاں تباہ ہو رہی ہیں۔ میں امی ابو کو بتائے بغیر جا رہا ہوں، مگر امید ہے میرے بعد یہاں کے حالات سازگار ہو جائیں گے۔ میری تمام دعائیں تم دونوں کے حق میں ہوں گی۔ جب بھی واپس پاکستان آنے کا موقع ملا تم کو سمان کے ساتھ دے کر بڑی خوشی ہوگی۔ زندگی میں گنجائش ہو تو دل میں بھی گنجائش نکل آتی ہے۔ یوں سمجھ لینا اوپر والے نے میرا اور تمہارا ساتھ نہیں لکھا تھا۔ ہمیشہ خوش رہو، اگر ہو سکے تو معاف کر دینا۔ فقط سعد جمال۔ خط کے اختتام تک آتے آتے وہ پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی۔ بس نہیں چل رہا تھا کہ سعد جمال اس کے سامنے ہو اور وہ اس شخص کا حلیہ بگاڑ دے۔ وہ شخص اسے ایک الزام کی بنیاد پر چھوڑ گیا تھا، صرف اور صرف سمان احمد کے لیے، فرح کی خاطر۔ یہ دونوں بہن بھائی اس کی زندگی کا ناسور بن گئے تھے۔ زرش کیا ہوا؟ یہ کیا ہے؟ وہ قالین پر بیٹھی پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی کہ نوشی گھبرا کر اندر آئی تھی اور پھر اس کے پاس زمین پر گرے کاغذ کو دیکھ کر ٹھٹکی تھی۔ پاپا کے پاس سے آنے کے بعد ماما کی زبان سے سعد سے متعلق انکشاف سن کر وہ خود بھی شوق میں تھی۔ زرش کو مسلسل روتے دیکھ کر اس نے کاغذ اٹھا لیا تھا۔ زرش نہیں کرو، جو ہونا تھا ہو چکا۔ شکر ہے پاپا کی زندگی بچ گئی ہے۔ سعد نے جو کیا وہ اچھا یا برا ایک طرف، تم شکر کرو کہ آنے والی زندگی کے ایک تکلیف دہ امتحان سے بچ گئی ہو۔ اللہ نے انشاءاللہ بہتر ہی سوچا ہوگا۔ خط پڑھ کر اس نے ایک گہرا سانس لیا تھا۔ اس نے زرش کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر تسلی دینا چاہی تھی۔ میرے ساتھ ہی کیوں ہو رہا ہے یہ سب؟ میرے ساتھ کسی اور کے ساتھ کیوں نہیں؟ وہ جذباتیت کی انتہا پر تھی۔ اچھا چپ کرو پلیز، چپ ہو جاؤ۔ نوشی نے اس کا سر اپنے کندھے سے لگا کر اسے بازوؤں میں سمیٹ لیا تھا۔ نوشی کی پناہ پا کر وہ پھر بکھر گئی تھی، اور اتنا بکھری تھی کہ نوشی کے چپ کروانے پر بھی چپ نہ ہوئی تھی۔ اس کے لگنے والی چوٹ بہت شدید تھی، شاید رو لینے سے اذیت کم ہو جائے۔ نوشی گمسم اسے بلکتے دیکھتی جا رہی تھی۔ کیسی طبیعت ہے بنکل کی؟ سمان آئی سی یو سے باہر نکلا تو پہلا سامنا ہی ڈاکٹر ظفر سے ہو گیا تھا۔ ہاتھ ملاتے ہی پوچھا تھا۔ اللہ کا شکر ہے پہلے سے بہتر ہے، مگر طبیعت بحال نہیں ہو رہی۔ ڈاکٹر کہہ رہے ہیں کہ ان کے دل پر بہت دباؤ ہے، شدید ڈپریشن کا شکار ہے ان کے اعصاب۔ کل تو شادی تھی ان کی بیٹیوں کی، اس طرح اچانک کیسے؟ سمان نے نظر چرائی کہ اس سارا صورتحال میں بھی اس کی ذات بھی انوالو ہو رہی تھی۔ سارا مسئلہ ہی ان کی ذات سے متعلق تھا۔ تمہیں کس نے اطلاع دی؟ سمان ڈاکٹر ظفر کے ساتھ ویٹنگ روم کی طرف چلا آیا تھا۔ میری ڈیوٹی ٹائمنگ یہی ہے آج کل۔ اس اسپتال میں شام کے بعد اپنے کلینک میں چلا جاتا ہوں۔ یہاں آیا تو عثمان بھائی، انکل اور دیگر لوگوں کو دیکھ کر حیران ہوا تھا، تبھی عثمان بھائی نے بتایا۔ وہ دونوں ویٹنگ روم میں آئے تو وہاں جمال صاحب، سعید احمد، عثمان اور دیگر لوگ کسی مسئلے پر الجھے ہوئے تھے۔ ان دونوں کو آتے دیکھ کر روم میں خاموشی چھا گئی تھی۔ چچا جان دواؤں کے زیر اثر غافل تھے، وقار بھائی ان کے پاس ہی تھے۔ ڈاکٹر ظفر نے سعید احمد سے بھی سعود احمد کے اٹیک کی وجہ دریافت کی تو انہوں نے صاف بات کہہ دی۔ ڈاکٹر ظفر کئی ثانیے تک ساکت رہ گئے۔ اب کیا ہوگا؟ بہت برا ہوا ہے یہ،
کل شادی ہے، کس طرح ہینڈل کریں گے یہ لوگ؟ ان کا صدمے سے برا حال تھا۔ سعود سے میری بات ہو چکی ہے، ان حالات میں ایک ہی حل ہے، مگر سمان کسی طور پر نہیں مان رہا۔ سعید احمد کے بجائے جمال صاحب نے ڈاکٹر ظفر سے کہا تھا۔ مطلب کل سمان اور زرش؟ ڈاکٹر ظفر نے سمان کو دیکھا جو بے تاثر چہرے سمیت دیوار کو گھور رہا تھا۔ ہاں، یہ میری نہیں سعود کی بھی ایما ہے، اس سے بات کر کے ہی اتنا بڑا فیصلہ کیا ہے۔ تم ہی سمجھاؤ، اسے خواہ جذباتی ہو رہا ہے۔ میں بھی فون کر کے تمہیں بلانے والا تھا، اچھا کیا تم خود ہی آ گئے۔ سعید احمد نے بھی گفتگو میں حصہ لیا تھا۔ سمان احمد کے چہرے پر ناگواری چھانے لگی۔ ابو پلیز، میں پہلے ہی کہہ چکا ہوں یہ ممکن نہیں، مجھے مجبور مت کریں۔ سمان بیٹا، حالات کو سمجھو، ہم بھی مجبور ہوئے ہیں۔ کیا سعد اور کیا تم، ہم نے پہلے بھی حالات کو سہارا دینا چاہا تھا، کسی کی دل آزاری یا نیچا دکھانا مقصود نہ تھا۔ سمان کے ایک دم انکار پر انکار کرنے پر جمال صاحب نے آہستگی سے کہا تو سمان نے سختی سے لب دانتوں تلے دبا لیے۔ ڈاکٹر ظفر خاموشی سے سمان کا چہرہ دیکھے گیا۔ اس وقت سمان کے احساسات کیا ہو سکتے تھے وہ اندازہ کر سکتا تھا، مگر باقی لوگوں کے فیصلے کو بھی نہیں جھٹلا سکتا تھا۔ جمال بھائی، آپ اسے سمجھائیں، میں اپنے بھائی کو موت کے منہ میں جاتے نہیں دیکھ سکتا۔ یہ طے ہے، اب کل بارات آئے گی، اگر یہ نہیں تو کوئی اور صحیح۔ ہاں تو ٹھیک ہے، متبادل تو کہیں سے بھی مل سکتا ہے، آپ دیکھ لیں۔ سوری، مجھ سے یہ امید مت کریں۔ اللہ چچا جان کو زندگی دے، مگر زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا شخص کی بے بسی سے فائدہ اٹھانا کہاں کا اصول ہے؟ سمان کے لہجے میں ایک دم تلخی اتری تھی۔ ڈاکٹر ظفر نے بڑی خاموشی سے سب کو دیکھا۔ ہم کسی کی بے بسی سے فائدہ نہیں اٹھا رہے۔ سعود کی صرف ایک بیٹی ہی کل بہنے نہیں جا رہی، دو ہیں۔ نوشی کو بہنے والے لاکھ اچھے صحیح، مگر لوگوں کی زبان نہیں روکی جا سکتی۔ شادی سے صرف 2 دن پہلے شادی سے انکار کا مطلب سمجھتے ہو؟ سعید احمد سمان کے ایک دم ہی انکار سے برہم ہوئے تھے۔ سب سمجھتا ہوں، مگر یہ بھی مجھے قبول نہیں۔ ادھر وہی انکار تھا۔ دیکھ رہے ہو عثمان، پہلے اس کی ماں نے مجھے خاندان بھر میں ذلیل کروایا ہے، اور اب یہ، اسے سمجھاؤ۔ خاموشی سے سب کو سنتے عثمان بھائی نے بھی سمان کے چہرے اور کشیدہ اعصاب کو دیکھا اور پھر باپ کو۔ ابو جی، مجھے مجبور مت کریں، جبر کا انجام آپ دیکھ چکے ہیں۔ ایک طرح تو یہ بات سچ ثابت ہو گئی، جس کو غلط قرار دینے کو یہ سب کچھ فیصلہ کیے ہوئے تھے، اس اجلت بھری شادی سے کچھ سبق نہیں سیکھ رہے یہ لوگ، اور اب ایک اور غلط فیصلہ۔ سعید احمد کے یوں تلخ ہونے پر سمن احمد کی بھی تلخی پڑی تھی۔ غلط نہیں، یوں کہو تم زرش کو اپنانا ہی نہیں چاہتے۔ عثمان نے باپ کی دم بدم بڑھتی برہمی کو خائف انداز میں دیکھا، اور سمان کے تیور بھی۔ نہ جانے اب کیا ہونے والا تھا۔ ابو جی، آرام سے بھی یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ سمان، تم سکون سے بیٹھ کر بات کرو، جذباتی ہونے یا تلخ ہونے کی ضرورت نہیں۔ زرش کے نام پر سمان کے چہرے کی سرخی جس طرح بڑھی تھی، عثمان بھائی کو فوراً مداخلت کرنا پڑی تھی۔ کیا بات کریں؟ میری زندگی میں ساری عمر بہن بھائیوں کے سامنے خوار ہونے، شرمندگی اٹھانے کا مقام ہی تو رہ گیا ہے۔ صرف آخری بار پوچھ رہا ہوں سمان، تمہیں میرا فیصلہ قبول ہے یا نہیں؟ سعید احمد فوراً سے پیشتر جذباتی ہوئے تھے۔ سمان احمد نے عجیب سے انداز میں انہیں دیکھا۔ وہ اس کی رگ رگ سے واقف تھے۔ تو پھر کیا اب نہ سمجھتے کہ ایسی حالت میں تو وہ اپنا ذاتی حق بھی چھوڑ دیتا؟ کسی کی بے بسی سے فائدہ اٹھانا وہ کب گوارا کرتا؟ ابو، آپ سمجھنے کی کوشش کریں، دنیا میں صرف ایک میں ہی تو نہیں رہ گیا، اور بھی بہت سے لوگ ہیں۔ ساتھ تمہاری وجہ سے اس بے قصور کو دنیا کے سامنے خوار ہونے، ذلت اٹھانے کو چھوڑ گیا ہے۔ کیا تمہاری غیرت گوارا کرے گی کہ تمہارے نام پر بدنام ہونے والی لڑکی دنیا کی ٹھوکروں پر آ جائے؟ انہوں نے بات ہی ایسی کی تھی کہ ڈاکٹر ظفر نے سمان کو ایک دم پلٹ کر باہر نکلتے دیکھا۔ رکو سمان، شام قریب ہے، زرش کی مہندی کا فنکشن آج ہی ہوگا۔ تم ہاں یا نہ میں صاف جواب دے دو، اس کے بعد میں تمہیں مجبور نہیں کروں گا۔ سمان دروازے پر ہی رک گیا تھا، پلٹ کر باپ کو دیکھا۔ سعید احمد کے تاثرات بڑے ناقابل فہم تھے، بڑے اٹل اور فیصلہ کن۔ سوری، ٹھیک ہے عثمان، تم علی کو فون کر کے بلواؤ۔ ان کا انداز ایک دم فیصلہ کون تھا۔ سمان نے چونک کر باپ کو دیکھا۔ سعود کو میں زبان دے چکا ہوں، سمان نے صاف انکار کر دیا ہے، اب اسے کوئی مجبور نہیں کرے گا۔ تم علی کو بلواؤ، اس سے بھی بات کر کے دیکھ لوں، اگر اس نے بھی انکار کیا تو پھر مجھے کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہوگی۔ اس اولاد کے لیے میں نے ایک مشکل ترین زندگی گزاری ہے، ایک ایسی عورت کو برداشت کیا جس نے قدم قدم پر مجھے ذلیل کروایا۔ صرف اولاد کی خاطر اس عورت کو اب بھی اپنے گھر میں برداشت کر رہا ہوں۔ اس کے بغیر میری زندگی میں کسی کی کوئی اہمیت نہیں ہوگی۔ عثمان، کھڑے میرا منہ کیا دیکھ رہے ہو؟ فون کرو علی کو، ابھی سب صاف ہوگا۔ جذباتی انداز میں چٹانوں کی سی سختی تھی۔ ڈاکٹر ظفر کے سامنے سعید احمد کا یہ انداز، یہ الفاظ، سمان کا ضبط سے برا حال ہوا تھا۔ سعید، جذباتی فیصلے مت کرو، علی بہت چھوٹا ہے، وہ تو زرش سے بھی 1 سال چھوٹا ہے، یہ نامناسب ہے۔ جمال صاحب بھی ان کی جذباتیت پر ٹھٹک گئے تھے۔ تو پھر کیا کروں؟ ابو جان، یہ نامناسب ہے، علی اور زرش ناممکن۔
عثمان بھی اپنی بے بسی اور بیچارگی پر قابو پاتے ہوئے بولے، ٹھیک ہے، سمان نہیں مان رہا، علی کے لیے نامناسب ہے، تم تو سمجھدار ہو، سب حالات سمجھتے ہو، تم ہاں کرو۔ وہاں موجود ہر فرد کو لگا جیسے اس کے سر پر کمرے کی چھت آ گری ہو۔ ابو، عثمان پر حیرت سے سکتا ہو گیا تھا۔ ابو جی پلیز۔ سمان احمد ضبط سے چیخ پڑا تھا، تمہاری بات نہیں ہو رہی، تم اپنا فیصلہ سنا چکے ہو، تم جا سکتے ہو۔ ان کے انداز میں ذرا فرق نہ آیا تھا۔ عثمان، دیکھ کیا رہے ہو، علی کو فون کرو، تم نہیں مانو گے کہ تم پہلے ہی بیوی بچے والے ہو، علی کو منانا ہوگا ہر حال میں، بلاؤ اسے۔ سعید سکون سے، آرام سے، اس طرح تو نقصان ہی آتا آئے گا۔ ان کے یوں جذباتی انداز پر جمال صاحب نے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ نہیں ہو رہا مجھ سے سکون، زرش کو میں نے فرح سے کبھی کم نہیں سمجھا۔ مجھے اندازہ ہو رہا ہے اندر آئی سی یو میں لیٹے وجود پر کیا قیامت ٹوٹی ہے۔ کسی کی بیٹی پر اتنا بڑا الزام لگ جائے، تہمت لگ جائے، اس باپ کا کیا حال ہوگا؟ اپنی کم عمر بیٹی کا آنن فنن رشتہ طے کرتے ہی شادی کر دینا، جس سے پڑھانے کسی مقام پر پہنچانے کے جس باپ نے کئی خواب دیکھے ہوں، وہ سہ سکتا ہے اپنی بیٹی پر اتنی بڑی تہمت؟ اور یہ سب اس کی وجہ سے ہوا ہے، صرف اس کی وجہ سے۔ صرف تنہا وہ کیوں سزا جھیلے، یہ بھی کیوں نہیں؟ سمان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ان کا انداز بڑا برہم تھا۔ سمان بہت کچھ بتا چکا تھا مگر یہ سب نہیں۔ کیسی تہمت، کیسا الزام؟ ڈاکٹر ظفر نے حیرانی سے سب کو دیکھا۔ سمان نے نظریں چرا لی تھی۔ مجھے ڈر ہے میں بھی بیٹی والا ہوں، ان ماں بیٹے کا کیا میری بیٹی کے سامنے نہ آئے۔ اگر ایسا ہوا تو خدا کی قسم کچھ بھی باقی نہیں رہے گا، نہ ہی یہ رشتے اور نہ ہی یہ انسان۔ وہ اس وقت جذباتیت کے اس مقام پر تھے کہ جہاں انسان کے سوچے سمجھنے کی صلاحیتیں سلب ہو جاتی ہیں۔ اسی جذباتی پن نے ان کی ساری زندگی کی خوشیوں اور آسودگیوں کو نکل لیا تھا، اور المیہ یہ تھا کہ ان کو ہم سفر بھی ویسا ہی جذباتی ملا تھا جس کا نتیجہ آج ان کے سامنے تھا۔ ایک غیرت مند انسان وہی ہوتا ہے جو اپنے حصے کا بھگتان بھگتے، غلطی جس کی ہے وہ سزا بھی وہی جھیلے۔ مگر سمان نہیں مان رہا تو پرواہ نہیں، آج میں دیکھ لیتا ہوں میرے باقی دونوں بیٹوں میں سے کون میری بات کا مان رکھتا ہے۔ سمان بے بس ہو گیا تھا۔ ابو جی یہ ناانصافی ہے، اور جو زرش کے ساتھ ہو رہا ہے کیا وہ بڑا انصاف ہے؟ سمان کا چہرہ جو سرخی مائل تھا ایک دم زرد ہونا شروع ہو گیا۔ ڈاکٹر ظفر جس کی نظریں پل پل رنگ بدلتے چہرے پر تھیں، اس نے سمان کے کندھے پر ہاتھ رکھا تھا۔ سمان نے ڈاکٹر ظفر کو دیکھا، ڈاکٹر ظفر نے دیکھا۔ سمان کی آنکھوں میں ہلکی سی نمی تھی، بے بسی کی ایک انتہا تھی۔ ڈاکٹر ظفر نے اسی آنکھوں میں حوصلہ دیا تھا۔ آپ کو کسی سے بات کرنے کی ضرورت نہیں، ٹھیک ہے جیسا آپ چاہتے ہیں ویسا ہوگا۔ نہایت سپاٹ لہجے میں کہتے سمان باہر نکل گیا تھا۔ سمان کے اقرار پر سب گمسم ہو گئے تھے، خاص طور پر سعید احمد صاحب۔ میں سمان کو دیکھتا ہوں۔ ڈاکٹر ظفر باہر نکلے تو سعید صاحب نے گہری سانس لی۔ وہ سمان کی رگ رگ سے واقف تھے، اچھی طرح جانتے تھے ایسی حالت میں وہ کبھی نہیں مانے گا۔ قدرت نے انہیں ایک اور موقع دیا تھا، بھائی کی موت کو شکست دے کر زندگی کی طرف موڑا تھا۔ بھتیجی کے مستقبل کا سوال تھا، اور خاص طور پر بیٹے کی زندگی کا۔ وہ یہ جوا کھیلنا چاہتے تھے، اور ہر حال میں، اور نتیجہ ان کی سوچ کے سامنے تھا۔ انہوں نے آگے بڑھ کر اپنی تلخ کلامی اور ناروا الفاظ کے ازالی کو عثمان کے کندھے پر ہاتھ رکھا تو عثمان نے بڑی بے بسی سے انہیں دیکھا تھا۔ نویرہ اماں سے ملنے آئی تھی۔ صبح اس کے کہنے پر شارق زمان اسے ادھر چھوڑ گیا تھا۔ نبیل بھائی آفس جا چکے تھے، وہاں اماں اور نبیلہ بھابھی بہت محبت سے ملی تھی۔ شارق زمان کے بازو کا زخم منمل ہو چکا تھا، 2 دن سے وہ آفس بھی جا رہا تھا۔ لالا منصور سے اس کی چپقلش اسی طرح برقرار تھی، مگر چونکہ کیس کو انسپکٹر انجم بذات خود دیکھ رہا تھا تو شارق زمان خود سے کوئی بھی غلط قدم اٹھانے کی غلطی نہیں کر رہا تھا، ورنہ جس طرح وہ اندر ہی اندر سے گولی کھا کر بپھرا ہوا تھا، بس نہیں چلتا تھا کہ فوراً کچھ کر ڈالے۔ واپسی کا پروگرام رات کا تھا۔ صبح وہ چلی آئی تھی۔ بھابھی گھر کے کاموں سے فارغ ہوئی تو اس نے ان کے ساتھ مل کر زبیدہ چچی کے ہاں جانے کا پروگرام بنایا۔ فاروق چچا کے ہاں وہ پہلے ہی کم جاتی تھی، پھر رشتہ طے ہو جانے سے تو آنا جانا ہی ختم ہو گیا تھا، اور شادی کے بعد تو وہ خود ہی رشتہ داروں سے پہلو بچاتی تھی کہ کوئی پرانے زخموں کو نہ چھڑ بیٹھے۔ اب جب کہ وہ ایک نئی زندگی شروع کر چکی تھی، ذہنی طور پر ایک سوچ پختہ ہو چکی تھی کہ تو شارق زمان کی زیادتی اور نواز کے فرار کا معاملہ ذہن میں اب ثانوی تو نہیں مگر پہلے سے کچھ کم حیثیت اختیار کر چکا تھا۔ دوپہر کے قریب وہ دونوں گڑیا کو ساتھ لیے وہاں چلی آئی تھیں۔ چچی نویرہ کو اپنے گھر دیکھ کر ہی خوش ہو گئی تھیں۔ شادی کے بعد پہلی بار وہ ان کے ہاں آئی تھی۔ ان کا خوشی کے مارے برا حال تھا۔ دوپہر کے 2 بجے کے قریب ریمشا بھی کالج سے لوٹ آئی تھی، اور اس کے بعد رضا بھی۔ نویرہ کو جہاں اپنے گھر دیکھ کر خوشی ہوئی تھی، وہیں کچھ تکلیف کے احساس نے بھی چھوا تھا۔ کتنی کوشش کرتا تھا کہ وہ نویرہ کو بھول جائے، اپنے دل کو سمجھائے۔ اب وہ کسی اور کی نہ صرف بیوی تھی بلکہ مکمل طور پر کسی اور شخص کا گھر آباد کر چکی تھی۔ ایسے میں اسے کوئی حق حاصل نہ تھا کہ اس کو سوچتا، اس تک نہ رسائی کا غم مناتا۔
مگر یہ کمبخت دل بھی کبھی سنبھلا ہے؟ جب سے نواز فاروق کے منہ سے شارق زمان سے متعلق انکشاف سنا تھا، وہ تو ہر پل ایک اذیت کی بھٹی میں سلگتے گزار رہا تھا۔ اس سے تو محبت میں بھی پاکیزگی کا خیال رکھا تھا۔ نویرا کو سوچا بھی تھا تو صرف اس انداز میں کہ گویا کوئی عبادت کی ہو، اتنی محبت سے نام لیا کہ نام کو اپنے ہونے پر فخر محسوس ہو۔ اس نے تو انتہا کی تھی، مگر شارق زمان کی زیادتی کا جان کر ہر آن حل پر دل شعلے کی مانند بھڑک اٹھتا تھا۔ کاش اسے اختیار حاصل ہوتا، وہ تو شارق زمان سے احتساب مانگتا، مگر نویرا کو دیکھ کر سلام دعا کرتے ہوئے پھر اس کے اندر دکھ ہوا تھا۔ بڑے کمزور ہوتے جا رہے ہو تو کیا کرتے رہتے ہو سارا دن؟ وہ نویرا کے سامنے ہی بیٹھا ہوا تھا۔ اس سوال پر اس کے ہونٹوں پر بڑی اذیت بھری مسکراہٹ چمکی تھی۔ سلام دعا کے بعد وہ پوچھ رہی تھی، کچھ خاص نہیں، لاسٹ سیمسٹر ہے، بس تیاریوں میں لگا ہوا ہوں۔ ایگزامز کے بعد کے کیا ارادے ہیں؟ نبیل بھائی کی گڑیا اس کی گود میں چڑھی بیٹھی تھی، اس کے بالوں کو چھیڑتے اس نے پوچھا۔ MBA کرنے کا ارادہ ہے، لم سے۔ دعا کریں رزلٹ اچھا آئے تو داخلہ بآسانی مل جائے گا انشاءاللہ۔ انسان محنت کرے تو اللہ پھل ضرور دیتا ہے۔ واقعی؟ رضا نے اطراف میں دیکھا۔ زبیدہ چچی کچن میں کھانا تیار کر رہی تھی، ریمشا بھی ان کا ہاتھ بٹا رہی تھی۔ بھابھی نماز پڑھنے کمرے میں گئی تھی۔ اس وقت وہ دونوں ہی تھے یا پھر نویرا کی گود میں گڑیا تھی۔ آپ خوش ہیں؟ اس نے نویرا کے چمکتے چہرے کو دیکھا۔ تمہیں کیا لگتا ہے؟ مسکرا کر الٹا سوال دہرایا گیا تھا۔ نویرا کی مسکراہٹ نے اس کے دل پر گویا بجلی گرائی تھی۔ جذبات میں ایک دم ہلچل برپا ہوئی تھی تو اس نے فوراً گھبرا کر نگاہوں کا رخ بدلا۔ نہیں، آپ خوش نہیں ہیں۔ اچھا؟ نویرا نے حیران ہو کر رضا کے سنجیدہ چہرے کو دیکھا۔ تمہیں کس نے کہہ دیا؟ آپ کے چہرے پر لکھا ہے۔ اس نے ایک نگاہ پھر نویرا کے حیران چہرے پر ڈالی۔ اوہو، تو تمہیں چہرے پڑھنے کا فن بھی آ گیا ہے؟ نویرا نے مذاق میں بات اڑانی چاہی، مگر وہ سنجیدہ تھا۔ ہاں، جب کچھ چہرے ناکام ہو جائیں تو ان کے اندر کا حال خود بخود آنکھوں سے چھلکنے لگتا ہے۔ آپ کی آنکھیں تو ایک طرف، آپ کی زبان بھی آپ کا ساتھ نہیں دے رہی۔ آپ پر جھوٹ جچتا نہیں، بڑی کچی ہیں اس معاملے میں۔ کسے دھوکہ دے رہی ہیں، خود کو یا اوروں کو؟ نویرا کے رویے نے اسے ایک دم ہرٹ کیا تو اسے بھی سنجیدگی سے کہا تھا، رضا بی سیریس۔ نویرا نے فوراً سنجیدہ ہو کر اسے ڈپٹا۔ انداز چھوٹے بچوں کو ڈانٹنے والا تھا۔ آپ مجھ سے چھوٹے بچوں کی طرح بہیو مت کیا کریں۔ آپ سے عمر میں صرف چند سال کا فرق ہے، جھولے میں کھیلنے والا بچہ نہیں ہوں میں۔ آپ کا یہ انداز مجھے بڑا زہر لگتا ہے۔ ایک دم اس کے انداز پر نویرا کو ہنسی آ گئی تھی۔ کتنے بھی بڑے بن جاؤ، میرے لیے تو کم عمر ہی رہو گے۔ اب تو رشتے میں بھابھی ہوں تمہاری، شارق بیوی کی حیثیت سے احترام عزت کی مستحق ہوں۔ حیرت ہے، جو شخص دوسروں کی عزت سے کھیلتا ہو، آپ اس کی بیوی ہونے پر فخر محسوس کر رہی ہیں۔ رضا، نویرا نے فوراً چونک کر ٹوکا تھا۔ رضا کا انداز بڑا عجیب سا تھا۔ اس بات سے کیا مطلب ہے تمہارا؟ کچھ خاص نہیں۔ فوراً بے پرواہی سے کندھے اچکائے تو نویرا چند بل بغور دیکھے گئی۔ تمہیں مذاق میں بھی ایسی کوئی بات کہنے کا حق نہیں دوں گی۔ اگلے ہی پل نویرا نے اسے برہمی سے جتا دیا تھا۔ مذاق کیوں؟ حقیقت ہے کہ آپ ان کی سرگرمیوں سے انکاری ہو سکتی ہیں۔ نہ جانے کیوں رضا حمید اس ٹاپک کو طول دے رہا تھا، نویرا کو الجھن ہونے لگی۔ انتہائی مشکل حالات میں انہوں نے مجھے اپنایا ہے رضا۔ ان کی جو بھی سرگرمیاں ہیں، جیسی بھی ہیں، کم از کم تمہیں کوئی حق نہیں کہ تم ان کی ذات پر انگلی اٹھاؤ۔ تلخی سے نویرا نے ٹوکا تو رضا ہنس دیا۔ بڑی طنزیہ ہنسی تھی۔ نویرا لب بھینچ گئی۔ کم از کم آپ تو اتنا بڑا جھوٹ نہ بولیں۔ رضا صاف بات کرو، پہلیاں مت بجھواؤ۔ ایک دم نویرا کا ضبط جواب دے گیا تھا۔ سوری، میں کچھ زیادہ ہی بول گیا تھا، میرا مقصد آپ کو ہرٹ کرنا نہیں تھا۔ نویرا کے لہجے میں ترشی و خیزی نے اسے ایک دم احساس دلایا تھا کہ وہ کچھ زیادہ ہی بول گیا ہے۔ فوراً معذرت کی تھی۔ نویرا کشیدہ اعصاب لیے اسے دیکھی گئی۔ سوری، یوں ہی سب منہ سے نکل گیا، کوئی خاص مقصد نہ تھا۔ نویرا کے چہرے کے تنے اعصاب مزید کشیدگی کا شکار ہوئے تھے۔ رضا کی ساری بکواس سے کیا مطلب تھا، وہ سمجھنے سے قاصر تھی۔ رضا نے نویرا کو دیکھا تو اسے اس پر ترس آیا۔ بھلا شارق نے جو کچھ بھی کیا ہو، اس میں اس کا کیا قصور تھا؟ خواہ مخواہ وہ اس کو اتنا کچھ سنا گیا تھا۔ اس کے اندر ندامت کا احساس گہرا ہونے لگا۔ کسی کا غصہ کسی اور پر اتارنے کا بھلا کہاں کا اصول تھا؟ کیا کوئی بات ہو رہی ہے یا خاموشی کا مقابلہ ہو رہا ہے؟ دونوں مسلسل خاموش تھے۔ اس خاموشی کو ریمشا کی تیز آواز نے توڑا تو نویرا نے رضا کے رویے کو ذہن سے جھٹکتے ہوئے اس کو دیکھا۔ کھانا تیار ہے، بھابھی کہاں ہے؟ وہ نبیلہ کی بابت پوچھ رہی تھی۔ نماز پڑھنے گئی ہیں۔ چلے، کھانا تیار ہے، ٹیبل سیٹ کر کے آئی ہوں، میں بھابھی کو دیکھتی ہوں۔ نویرا ریمشا کے کہنے پر اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ تم بھی کپڑے چینج کر لو، اب کافی دیر سے آئے ہو، باقی باتیں کھانے کی ٹیبل پر کر لینا۔ ریمشا کا انداز ایسا تھا کہ نویرا نے تعجب سے اسے دیکھا۔ وہ رضا حمید کو بڑی طنزیہ نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ جواباً رضا نے جن کھا جانے والی نظروں سے اسے دیکھا تھا وہ چونکانے والا تھا۔ تم دونوں میں کوئی لڑائی چل رہی ہے؟ اس نے بے ساختگی سے پوچھا تھا۔
ہمارے درمیان کبھی سرے سے کچھ چل ہی نہیں سکتا. آپ لڑائی کی بات کرتی ہیں؟ لڑائی وہاں ہوتی ہے جہاں دل میں کوئی جگہ ہو، جبکہ یہاں تو ایکسکیوز می، میں ذرا کپڑے چینج کر لوں. نویرا کو جواب دے کر وہ رمشا کو استہزائیہ دیکھتا وہاں سے نکل گیا تھا. نویرا نے اس کے ضبط کو خاموشی سے دیکھا تھا. اس کا چہرہ نویرا کے سامنے اس واضح توہین پر سرخ انگارہ ہو چکا تھا. نویرا نے اسے کچھ کہنا چاہا مگر وہ سرخ چہرہ لیے غصے سے وہاں سے نکل گئی تھی. نویرا کو اس کا رد عمل بڑا عجیب سا لگا. رضا کے طنز میں بھلا اس کا کیا قصور؟ کھانے کی ٹیبل پر بھی رمشا کے چہرے کا تناؤ برقرار رہا تھا، جبکہ اس کے برعکس رضا حمید جان بوجھ کر محض رمشا کو نظر انداز کرنے کو نویرا سے مسلسل کوئی نہ کوئی بات چھیڑے ہوئے تھا. اس کی خوش اخلاقی عروج پر تھی. نویرا نے اسے کچھ کہنا چاہا مگر وہ سرخ چہرہ لیے غصے سے وہاں سے نکل گئی تھی. نویرا کو اس کا رد عمل بڑا عجیب سا لگا. رضا کے طنز میں بھلا اس کا کیا قصور؟ کھانے کی ٹیبل پر بھی رمشا کے چہرے کا تناؤ برقرار رہا، جبکہ اس کے برعکس رضا حمید جان بوجھ کر محض رمشا کو نظر انداز کرنے کو نویرا سے مسلسل کوئی نہ کوئی بات چھیڑے ہوئے تھا. اس کی خوش اخلاقی عروج پر تھی. نویرا کو تو محسوس نہ ہوا کہ دونوں کے درمیان کوئی رنجش ہے، مگر رمشا کے چہرے کی سختی صاف دکھائی دے رہی تھی. کھانے کے بعد اس نے رمشا کے ساتھ مل کر ہی ٹیبل سمیٹی تھی مگر رمشا کا موڈ بحال نہیں ہوا تھا. بھابھی گڑیا کو لے کر چچی کے ساتھ لاؤنج میں جا بیٹھی تو وہ رمشا کے ساتھ کچن میں چلی آئی تھی، جو کہ کچن سمیٹ کر چائے بنا رہی تھی. چچی جان بتا رہی تھی کہ ان کا ارادہ تم دونوں کی باقاعدہ انگیجمنٹ کر دینے کا ہے. رمشا کو دیکھتے ہی اس نے یہ بات چھیڑی تھی. ارادے تو ان کے اور بھی بہت ہیں، مگر کیا کریں بیچاری. پھپھو بیٹے کے سامنے کوئی چلتی ہے؟ اس نے تلخی سے جواب دیا تھا. اب اتنی بھی نا امیدیں اچھی نہیں ہوتی. رضا کی کیا مجال ہے جو اتنی اچھی پیاری لڑکی کو جھٹلائے؟ میں خود بھی خوش ہو رہی تھی سن کر. اچھی بات ہے، باقاعدہ رشتہ طے ہو جائے گا تو اس کا انکار بھی ختم ہو جائے گا. تم کاہے کو فکر کرتی ہو ڈیئر؟ بہت مضبوط ہے رشتہ تمہارا. اس کے اعتراض اس رشتے کو ذکر نہیں پہنچا سکتے. اور رضا کی ناخوشی؟ نویرا کے خلوص سے وہ ایک دم متاثر ہوئی تھی. فوراً موڈ بحال کرتے ہوئے سوالیہ دیکھا. وقت کے ساتھ سب ٹھیک ہو جاتا ہے. تم مجھے اور شارق کو ہی دیکھ لو، کتنا تضاد ہے ہم دونوں میں، مگر پھر بھی نبھا رہی ہوں. مجبوری ایک طرف، چچی جان تو پھر اتنی خوشی اور محبت سے رشتہ جوڑ رہی ہیں. رہ گیا رضا، کیا کمی ہے تمہیں؟ جب شادی ہو جائے گی تو سارے اعتراض ختم ہو جائیں گے. اسی رسان سے سمجھایا تو رمشا نے ایک گہرا سانس لیا. میں تو سمجھ ہی لوں گی. یہی سب آپ رضا کو بھی سمجھائیں، دماغ خراب ہوا ہے اس کا. نویرا سے رضا کے حوالے سے جلن اور ناراضگی ایک طرف، مگر وہ نویرا کے خلوص اور نیک نیتی کی بھی قائل تھی. اتنا موڈ خراب ہونے کے باوجود وہ پل میں مائل بکرم ہو گئی تھی. انشاءاللہ بہتر ہی ہوگا، فکر نہیں کرتے، میں اسے سمجھانے کی ضرور کوشش کروں گی. چائے پک چکی تھی. کپ میں انڈیل کر رمشا نے اسے کپ سمایا تو نویرا نے بھرپور تسلی دی تھی.